जी अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और आप सब लोगों को मेरा सलाम। आज हमारा जो सेशन है, टॉपिक आप लोगों ने देख लिया होगा कि आप सिर्फ 5,000 रुपए से पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में अपना अकाउंट खुलवाकर आप पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। और जैसा कि आपको पता है कि बहुत सी कंपनीज जो ऑलरेडी रजिस्टर्ड है पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में, उनके शेयर्स आप खरीद सकते हैं और शेयर्स खरीदकर आप एक चलते हुए कारोबार में पार्टनर बन सकते हैं। तो इससे रिलेटेड बहुत से आपके सवालात थे। आज कलीमुल्लाह थोड़ा सा बिजी था तो मेरे पास टाइम था, मैंने कहा चलें आप लोगों के साथ गपशप हो जाती है और जो आपके सवालात हैं इससे रिलेटेड उसका मैं कोशिश करता हूँ जो मुझे पता है आपको वो मैं जवाब दे सकूं। तो जो लोग ऑनलाइन हैं और जिनके पास टाइम है वो टॉपिक टू टॉपिक अपना सवाल पूछ सकते हैं। इनमें से आज जो हमारा मेन कंसर्न होगा ये होगा कि वालेकुम सलाम, जो लोग आप आ रहे हैं, सबसे पहले तो हमने ये डिस्कस करना है कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में सिर्फ 5,000 रुपए से अकाउंट कैसे खोल सकते हैं और वो जो अकाउंट है उसकी ऑनरशिप आप यानी कि उसको टोटली होल्ड करते हैं। और कल को आप जो अगर बहुत से लोग ये क्वेश्चन पूछते हैं कि जैसे बैंक में हमारा अकाउंट होता है तो जिस तरह से हम उसे होल्ड करते हैं बिल्कुल इसी तरह से, तो बिल्कुल सही बात है। और ये उसी तरह का अकाउंट होता है जैसे बैंक में आपका पैसा महफूज होता है और आपका 100% कंट्रोल होता है, इसी तरह से जो स्टॉक एक्सचेंज है इसमें भी आपके जो भी आप शेयर खरीदते हैं आपका अकाउंट जो होता है वो आपकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होती है, आपका आईडी लगता है और जिस तरह आपका बैंक का अकाउंट ऑपरेशनल होता है और ये काम करता है बिल्कुल इसी तरह से स्टॉक एक्सचेंज का भी अकाउंट सेम ही होता है और 100% आपकी ओनरशिप होती है। और अल्लाह ना करे अगर किसी अकाउंट होल्डर की किसी वजह से डेथ हो जाती है तो वो अकाउंट उसके जो वारिस है, माँ बाप, बहन भाई या जो बीवी है, उसको ट्रांसफर हो जाता है बिल्कुल उसी तरह जैसे बैंक का जो है अकाउंट वो ट्रांसफर होता है। दूसरी बात कि आप में से बहुत से लोग पूछते हैं क्या हम डायरेक्ट किसी कंपनी के विदाउट ब्रोकर शेयर खरीद सकते हैं। देखिए, ब्रोकर जो होता है वो वेल क्वालिफाइड होता है, प्रोफेशनल बंदा होता है और उसे गवर्नमेंट ने लाइसेंस दिया होता है कि वो स्टॉक एक्सचेंज में जिन लोगों ने भी बिजनेस करना है, ट्रेडिंग करनी है या इन्वेस्टमेंट करनी है वो थ्रू ब्रोकर कर सकते हैं। और ब्रोकर आपको कुछ हद तक एजुकेट करता है और उसके बाद वो आपको सर्विसेज देता है, वो अपनी कमीशन लेता है बिल्कुल उसी तरह जैसे गल्ला मंडियों के अंदर या फ्रूट मंडियों के अंदर आड़ती होते हैं, वो अपनी कमीशन लेकर किसान को जो है वो देते हैं कि उसकी जो प्रोडक्ट है वो सेल कर सकता है। इसी तरह से जो ब्रोकर है वो कंपनीज के शेयर खरीदने में और बाद में उनको सेल करने में आपकी हेल्प करता है और इसके बदले में वो आपसे कमीशन चार्ज करता है जो पैसों में होती है, रुपयों में नहीं होती। मसलन एक शेयर पे 2 पैसे से लेकर ज्यादा से ज्यादा 5 पैसे जो है वो कमीशन होती है, यह न होने के बराबर है। और ब्रोकर जो होते हैं वो क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उनको रेगुलेट करती है तो वो फ्रॉड या धोखा नहीं कर सकते और उनको हर लम्हे मॉनिटर किया जा रहा होता है। अगर कोई भी बंदा धोखा देने की कोशिश करता है तो उसका लाइसेंस जो है वो कैंसिल हो सकता है। ठीक हो गया। तो एक तो ये बात है। दूसरी ये बात, बहुत से लोग कहते हैं कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में लोगों ने बहुत ज्यादा लॉसेस किए। लॉसेस उन्हीं के होते हैं जो ट्रेडिंग करते हैं, जैसा कि डे ट्रेडिंग है और वो शेयर्स खरीदते हैं बगैर सोचे और बगैर समझे और उन्हें पता नहीं होता कौन सी कंपनी के शेयर खरीदने हैं,
کون سی کمپنی کے شیئر نہیں خریدنے. اس میں ہم نے مختلف ویڈیوز میں بات کی ہے. اب بات ہوتی ہے کہ جب اگر آپ دیکھتے ہیں 550 کمپنیز ہیں، 550 میں سے تقریباً آپ یہ دیکھ لیں کہ آج کی اگر ہم بات کرتے تو 120 کمپنیز جو ہے اس کے شیئر اپ ہوئے، اور اسی طرح سے 70-80 کمپنیز کے شیئر ڈاؤن ہوئے، اور اوور آل جو مارکیٹ کا تھا یہ تقریباً 1% اوپر کی طرف گئی، جو جمعے کی بات کر رہا ہوں. تو اسی طرح سے جو ہوتا ہے کہ آپ جب بھی مارکیٹ کے اندر کام کرتے ہیں، کچھ کمپنیز کی پرفارمنس اچھی ہوتی ہے، کچھ کمپنی کی پرفارمنس جو ہے وہ اچھی نہیں ہوتی. تو سیزنل فیکٹرز بھی ہوتے ہیں، فنڈامنٹل فیکٹرز بھی ہوتے ہیں، گورنمنٹ کی پالیسیز بھی افیکٹ کرتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو کرنسی کے ریٹس ہیں وہ بھی افیکٹ کرتے ہیں. تو بہت سے فیکٹرز جو اس کو افیکٹ کرتے ہیں. تو جب ہم انالائز کر رہے ہوتے ہیں تو ہم یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ فنڈامنٹل انالیسس کیا کہہ رہے ہیں، ٹیکنیکل انالیسس کیا کہہ رہے ہیں، سیزنل انالیسس کیا کہہ رہے ہیں، اور ان ساری باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم جو ہے آپ لوگوں کو سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ اس کمپنی کے شیئر خرید لیں، اس کے نہ خریدیں. اور اس کی ریزن ہونی چاہیے. جب بھی آپ کوئی چیز خریدتے ہیں تو اگر آپ کو یہ نہیں پتا کہ میں نے یہ کیوں خریدنی ہے اور اسے خریدنے کی وجہ کیا ہے، تو پھر آپ کیسے جو ہے اس کو بیٹر ڈیسیژن لے سکیں گے. تو ہمیشہ مارکیٹ میں انٹری کے لیے بھی آپ کے پاس ریزن ہونی چاہیے، اور مارکیٹ سے ایگزٹ کے لیے بھی ریزن ہونی چاہیے. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے کس پرائس لیول پہ ان کو خریدنا ہے اور کون سے پرائس لیول پہ میں نے ان کو سیل کرنا ہے. تو جب آپ کو یہ آئیڈیا ہوگا تو اس کے بعد پھر آپ جا کر جو ہے پروفیشنل طریقے سے کر سکتے ہیں ٹریڈنگ، جسے ہم سوئنگ ٹریڈنگ کہتے ہیں، 4 سے 6 مہینوں کے لیے، یا انویسٹمنٹ ہے 2 سال یا 5 سال کے لیے. ڈے ٹریڈنگ کو آپ بھول جائیں. اگر آپ ہمارے ساتھ مل کے کام کرنا چاہتے ہیں تو ڈے ٹریڈنگ کا کانسیپٹ جو ہے وہ آپ اپنے ذہن سے نکال دیں. ٹھیک ہو گیا. ڈے ٹریڈنگ میں آپ یہ سمجھ لیں کہ بروکر جو ہے وہ مل کر ہیج فنڈز بینکوں کے ساتھ مل کر آپ لوگوں کو لوٹتے ہیں، اور بروکر امیر سے امیر ہوتا جاتا ہے، لیکن جو انویسٹر ہے یا ڈے ٹریڈر ہے اس کا لاس ہوتا ہے، اور جس کو مارکیٹ کے بارے میں آئیڈیا نہیں ہے اس کا تو زیادہ لاس ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ آپ یہ سارے معاملے میں تھوڑا سا کیئر کریں اور اوائڈ کریں اس چیز کو کہ آپ ڈے ٹریڈنگ کریں. ٹھیک ہے. اب اس میں بہت سے لوگ جو ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کو یہ ہوتا ہے کہ وہ جلدی امیر ہونا چاہتے ہیں. جو لوگ جتنی جلدی امیر ہونا چاہتے ہیں اتنا ہی آپ سمجھ لیں کہ جلدی وہ اپنا نقصان کر بیٹھتے ہیں. یہ جو ہے لائف کے اندر بہت امپورٹنٹ ہے کہ جب تک آپ صبر سے، ہمت سے اور محنت سے آگے نہیں بڑھتے، کامیابی آپ کو نہیں ملتی. بہت سے لوگوں کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ کوئی شارٹ کٹ جو ہے نا وہ ڈھونڈ لیں، اور شارٹ کٹ ڈھونڈ کر وہ اس سے جلدی کامیاب ہو جائے. ایسا نہیں ہوتا. شارٹ کٹ کے چکر میں آپ اپنا لاس جو ہے وہ جلدی میں کر بیٹھتے ہیں. تو میں تو یہ کہوں گا کہ آپ لوگوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جب تک آپ کو مارکیٹ کی سمجھ نہیں آتی، آپ کسی پروفیشنل یا ایکسپرٹ بندے کی ایڈوائس لے سکتے ہیں، اور اس کے مشورے کے ساتھ آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. یہ بہت زیادہ اہم ہے. لیکن اگر آپ جو ہے خود سمجھتے ہیں تو ڈیفینیٹلی آپ کو پھر کرنا چاہیے، آپ جو ہے انویسٹمنٹ کریں. ابھی ریسنٹلی ہمارے سے کچھ بھائیوں نے پوچھا کہ آپ یہ مثال یا اگزامپل آپ کے پاس ہے، میں آج اس پہ ایک ویڈیو بھی آپ کو بنا کے دے دوں گا، لیکن میں آپ کو پچھلے 1 سال کی جو ہے نا تھوڑا سا ڈیٹا آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں.
और आप इसको पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उससे वेरीफाई कर सकते हैं। TRG कंपनी जो है, ये अप्रैल 2020 में इसका शेयर 17 रुपए का था, यानी 17 रुपीज, 17 रुपए का, 17 रुपीज का था। इस वक्त जो है 160 रुपीज यानी 159 रुपीज का सेल हो रहा है, और एक साल में 900% जो है इसमें इजाफा हुआ है, 900%। और ये नेक्स्ट जो है जैसे ही मैं लाइव स्ट्रीम खत्म करूंगा, मैं आपको जो इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग करके आपके साथ स्क्रीन शेयरिंग करूंगा। जिन लोगों को नहीं पता या जो लोग नहीं देख सकते PSX की साइट यानी पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की साइट पर जाके नहीं देख सकते, वो लोग खुद जो है हमारी वीडियो में देख सकेंगे। सज्जाद टेक्सटाइल का जो शेयर था अप्रैल में 2020 में 1 रुपए का था, आज वो 25 रुपए का इस वक्त सेल हो रहा है, और 1555% जो है उसमें इजाफा हुआ, 1500%। इसके बाद आगे टेली कार्ड जो है उसका शेयर 1 रुपए का था, इस वक्त 8.45 का हो रहा है एक साल के अरसे में। इसके बाद ताहा स्पिनिंग मिल्स है, उसका शेयर 11 रुपए का था, इस वक्त 190 रुपए का सेल हो रहा है, 1590% इजाफे के साथ। पंजाब कॉटन का शेयर 5 रुपए का था, इस वक्त जो है 94 रुपए का सेल हो रहा है। नेशनल रिफाइनरी जो है पाकिस्तान की, उसका शेयर 100 रुपए का था, इस वक्त 600 रुपए का हो रहा है, यानी कि उसमें 500% का इजाफा हुआ है। जिस बंदे ने 1 लाख के शेयर खरीदे थे, आज सिर्फ एक साल बाद वो उस पे 4 लाख रुपया, 5 लाख रुपया कमा चुका है। 1 लाख लगा के 5 लाख कमा चुका है। SS ऑयल मिल्स जो है, ये इनका शेयर 24 रुपए का था, इस वक्त 100 रुपए का बिक रहा है, 385%। तकरीबन जो है आप कह सकते हैं 120 के करीब ऐसी कंपनीज थी। टोटल 550 कंपनीज में से 120 ऐसी कंपनीज थी पिछले एक साल में जिनका शेयर 100% से लेकर 1700% तक बढ़ा है। 120 ऐसी कंपनी, यानी कि आपने अगर 5 कंपनी के शेयर खरीदने हैं, 10 के शेयर खरीदने हैं, 20 के खरीदने हैं, अब 550 में से आपने वो कंपनीज फिल्टर करनी है जिनका शेयर आपको सस्ता मिल रहा है, अच्छे रेट पे मिल रहा है, और वो डाउन स्विंग में है, अंडर वैल्यू मिल रहा है। जब आप इस तरह से ढूंढ के मार्केट में करेंगे डेफिनेटली इन्वेस्टमेंट, तो फिर ऐसे होगा जैसे मैंने आपको बताया कि ये मैंने जिन कंपनीज के नाम आपसे लिए हैं, ये वीडियो के लाइव प्रूफ भी आपके साथ में शेयर कर दूंगा ताकि आप लोगों को इसका अंदाजा हो सके। देखिए, बहुत से लोगों को ये यकीन नहीं आता है कि इतना मुनाफा कैसे हो सकता है। आप ठीक कहते हैं, क्यों? क्योंकि आपने अपनी जिंदगी में देखा ही नहीं कभी। जब आप में से बहुत से लोगों ने बाहर किसी मुल्क का ट्रैवल नहीं किया, तो जब उनको कहा जाता है कि बाहर दुनिया में 220 मुल्क हैं, तो वो क्यों यकीन करते हैं? क्योंकि किसी बंदे ने कहा इसलिए यकीन करता है, किताबों में लिखा पढ़ा। इसी तरह से अमेरिका, कनाडा, यूके और यूरोप के अंदर तकरीबन 50% लोग जो हैं, उनके नौजवान हैं, ये सारे या तो फॉरेक्स में ट्रेडिंग करते हैं या स्टॉक्स में ट्रेडिंग करते हैं, और ये अपना पैसिव इनकम का एक सोर्स जनरेट करते हैं। जरूरी नहीं है कि जब आपके जेहन में हम इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं या ट्रेडिंग की बात करते हैं तो आपके जेहन में लाखों या करोड़ों की बात आती है। जैसे मैंने कहा कि एक बर्गर जो है इस वक्त कम से कम 300 350 का एक बर्गर आ रहा है, तो शेयर की कीमत क्या है जो मैंने आपको बताया। TRG का शेयर जो था 17 रुपए का था, टेलीकार्ड का 1 रुपए का था, सज्जाद टेक्सटाइल का 1 रुपए का था पिछले साल, और इसी तरह से ताहा स्पिनिंग मिल का 11 रुपए का था, पंजाब कॉटन का 5 रुपए का था। तो ये 5, 10, 1 रुपए, 40 रुपए, इस तरह से तो शेयर है ये।
आप ना खरीदे 1 लाख शेयर, आप खरीद लें 50 शेयर, आप खरीद लें 100 शेयर, आप खरीद लें 200 शेयर, जितनी आपकी कैपेसिटी है, जो आप समझते हैं कि मैं इतने पैसे स्पेयर कर सकता हूं इन्वेस्टमेंट के लिए, जिनको मैं 5 साल में वापस नहीं लूंगा। ये बात समझ लें कि आपके घर के खर्चे में आपका हर महीने 2-4 हजार 5 हजार एक्स्ट्रा खर्चा हो रहा है, महंगाई हो गई है। तो 5 साल बाद आप देखेंगे कि जिन कंपनीज के आपने शेयर लिए वो 1000% बढ़ चुके हैं, 2000% बढ़ चुके हैं, और आप जो है तकरीबन लाखों और करोड़ों के मालिक बन चुके हैं। और ये आपको ऐसे ही लग रहा होगा जैसे मैं कोई किसी बच्चे को लोरियां सुना रहा हूं, या जैसे मैं कोई आपको ख्वाब सुना रहा हूं। ऐसी बात नहीं है। ये मैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का डाटा आपके साथ शेयर कर रहा हूं। मकसद ये है कि सेल्फिश लोगों ने, खुद परस्त लोगों ने आज तक बहुत सी हकीकतें आपको बताई ही नहीं है। बैंक कभी नहीं चाहते कि आपको सच्चाई बताएं। जो अमीर लोग हैं कभी नहीं चाहते कि गरीब लोग जो उनकी फैक्ट्रियों में मुलाजमत करते हैं, जो उनके यहाँ जॉब्स करते हैं, और वो लोग छोड़कर जो जिनकी वजह से उनकी कंपनियां चल रही हैं, वो लोग जब जॉब छोड़ देंगे और पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में काम करना शुरू कर देंगे तो उनको मुलाजिम कहां से मिलेंगे। मुलाजमत का दूसरा नाम गुलामी है। आज मैं आपके साथ अपना एक एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मेरे साथ एक इंग्लिश बैठा हुआ था, अंग्रेज बैठा हुआ था, और हम जो है वो लंच कर रहे थे। तो मेरे साथ उसने जो है आप कह लें कि इनफॉर्मल शेयर किया। वो कहता है कि देखें, पहले तो ये होता था कि यूरोप में आज से 100 साल पहले या 150 साल पहले यूरोप में काम करने के लिए अफ्रीका से या मुस्लिम ममालिक से लोगों को जहाजों में भर भर कर गुलाम बनाकर खरीद के लेके जाया जाता था। तो वो लोग जो है ना वो रोते पीटते और बड़ा जो है ना वो वाह वेला करते हुए जाते थे। इसी तरह से अमेरिका में, यूके में और यूरोप में अफ्रीका से और बहुत से एशियन कंट्री से गुलाम खरीद के लाए जाते थे काम काज के लिए, खेतों में काम करने के लिए, इंडस्ट्री में काम करने के लिए, या इसी तरह घरों में काम करने के लिए, क्योंकि उनको गुलाम रखा जाता था। तो उस वक्त ये तरीका था। अब क्या किया यूरोप ने, उसका पैटर्न बदल दिया है। अब उन्होंने वो सहूलतें, वो सारा कुछ बना दिया यूरोप के अंदर और लोगों को ख्वाब दिखा दिया। अब क्या है कि वो किसी को भी नहीं लेकर आते, लेकिन ये लोग जो है ये खुद ही जहाजों में बैठकर अपना ही पैसा खर्च करके, अपनी ही जान दांव पे लगा के खुद यूरोप में आते हैं, और इलीगल रहकर जो ऑफिशियल जो पैसा है उससे आधे पैसे में ये काम करते हैं। तो अब हमें जरूरत ही नहीं है किसी को गुलाम बना के रखने की, क्योंकि ये खुद अब गुलाम बनने के लिए आते हैं। अफ्रीकन कंट्रीज या दूसरे एशियन कंट्रीज की बात हो रही, तो मैं सरप्राइज हुआ, बात तो इसकी ठीक है। अब ये जो मुलाजमत है ये एक तरह की गुलामी है। हम सारी जिंदगी पढ़ते हैं, हमारा बच्चा जब पैदा होता है तो हम ये कहते हैं मेरा बेटा पढ़ के बहुत अच्छी तालीम हासिल करके बहुत अच्छी जॉब करेगा, पुलिस में अफसर बनेगा, फौज में अफसर बनेगा, या कोई किसी और अदारे में बैंक में अफसर बनेगा, या किसी कंपनी का एमबीए करके मैनेजर बन जाएगा। यानी कि हमारा ख्वाब जो होता है और हमारी उम्मीद जो होती है वो ज्यादा से ज्यादा यही होती है कि ये बहुत ज्यादा पढ़ लिख के एक अच्छी मुलाजमत हासिल कर लेगा। अगर उसे दूसरे लफ्जों में कहें, आपको अगर बुरा ना लगे, तो ये कहा जाए कि ये एक अच्छा गुलाम बन जाएगा। अच्छा गुलाम बन जाएगा ये पढ़ लिख के, और ये हर महीने इंतजार करेगा कि इसको कब सैलरी मिलेगी, और जैसे सैलरी मिलेगी तो महीने का एंड होने से पहले वो सैलरी खत्म हो जाएगी, और आखिरी 10 दिनों में फिर ये गुजर बसर करके अगली सैलरी का इंतजार कर रहा होगा, कुछ किसी से उधार लेकर। तो महीने से महीने वो एक सैलरी स्लिप्स के इंतजार में ये लगा रहेगा, और बस इसे इसी बात का हमेशा डर होगा कि कहीं बॉस नाराज ना हो जाए और मुझे काम से ना निकाल दे। और इसी डर की वजह से ये अपनी परफॉर्मेंस बेहतर से बेहतर करता रहेगा।
यही सब कुछ है। यही चीजें जो है हमारे लोगों को आगे नहीं बढ़ने देती। हमारे जो नौजवान है आज बिजनेस करने को, बिजनेसमैन जो है या जो मैन्युफैक्चरिंग है पाकिस्तान में, आप समझ ले कि ट्रेडिंग जो है, हर ट्रेडर अपने आप को बिजनेसमैन कहता है। ट्रेडिंग यानी एक जगह से खरीद कर दूसरी जगह बेचना, यही मुनाफा बख्श कारोबार समझा जाता है। मैन्युफैक्चरिंग तो पाकिस्तान में बहुत कम है, और अब जाके इसके चांसेस हैं कि इंशाल्लाह मैन्युफैक्चरिंग आगे होगी, इंडस्ट्री लगेगी और आगे मामला बेहतर होंगे। एनीवे, हमें जरूरत किस चीज की है? हमें जरूरत इस चीज की है कि हम अपना एक माइंड सेट बनाएं और कोशिश करें कि ठीक है, मजबूरी है, जॉब करने की जरूरत है, लेकिन जॉब के साथ साथ हम अपना एक सेकंड सोर्स ऑफ इनकम भी बनाएं। जैसे कि हर बिजनेसमैन का मल्टीपल सोर्स ऑफ इनकम होते हैं। कहीं उसको प्रॉपर्टी से आ रहा होता है किराया, कहीं उसने कोई छोटा बिजनेस किया हुआ होता है, कहीं वो किसी रनिंग बिजनेस में पार्टनर होता है, तो कहीं उसने शेयर्स खरीदे होते हैं और कहीं उसने प्रॉपर्टी खरीदी होती है। तो इसी तरह से वो मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम होते हैं उसके। एक सोर्स पे उसका गुजारा नहीं हो रहा होता, या एक ही मिल नहीं है, या एक ही जगह नहीं है जहां से उसे पैसे आ रहे हैं। तो जो बंदा मल्टीपल सोर्सेज से पैसा कमाता है, जैसे एक दरख्त की शाखें हैं और उसकी जड़ें हैं, तो एक दरख्त की अगर एक जड़ होगी तो वो दरख्त जो है वो सबसे कमजोर दरख्त गिना जाता है। लेकिन जब एक दरख्त की 10, 20 या 50 जड़ें हैं, और वो जड़ें जितनी मजबूत हैं उतना ही वो दरख्त मजबूत गिना जाता है। तो आपको भी अपनी जो है सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाकर अपनी जड़ें मजबूत करनी है। सिर्फ अकेला जॉब पे आपने डिपेंड नहीं करना। आप अगर किसी बाहर फॉरेन कंट्री में रहते हैं, सऊदी अरब में, दुबई में, मिडल ईस्ट में, या यूरोप में, कनाडा में, अमेरिका में, या जापान, या कहीं पर भी आप रहते हैं, जॉब करते हैं, तो आपको, अगर आपने आज तक इन्वेस्टमेंट नहीं की, तो आपको बैंक में पैसा रखने की बजाय स्टॉक्स में जरूर इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। क्यों? जैसा मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया कि प्रॉपर्टी जो है वो 12 से 15% सालाना बढ़ती है। स्टॉक्स ऐसे हैं कि जो बुरी से बुरी फैक्ट्री है, अगर बेहतरीन तरीके से खरीदा जाए तो 30% जो है उससे लेकर 100% तक मुनाफा हर एक फैक्ट्री और हर एक बिजनेस दे देता है। लेकिन अच्छी सिलेक्टिव बाइंग की जाए और सोच समझ के खरीदा जाए, पूरा एनालिसिस करने के बाद और पूरा स्टडी करने के बाद, फाइनेंशियल स्टेटमेंट, फाइनेंशियल कंडीशंस और उसकी जो रेशियोज वगैरह है, तो आप 100% से 500% या 1000% तक मुनाफा कमा सकते हैं। क्या प्रॉपर्टी में एक साल में 1000% मुनाफा कमाया जा सकता है? दूसरा, मैंने आप लोगों को ये कहा था कि जब आप चाहें शेयर्स को सेल कर सकते हैं, लेकिन प्रॉपर्टी में ऐसा नहीं होता। प्रॉपर्टी में आप जब चाहें सेल नहीं कर सकते, उसमें टाइम लगता है। और इसी तरह से बहुत से लोग ये कहते हैं कि लॉसेस हो जाते हैं। लॉस क्यों होता है? लॉस इसीलिए होता है कि जो लोग एक तो देखते नहीं है कि कौन से शेयर खरीदने हैं। मसलन आज अगर सपोज कर लो आज 200 कंपनी का शेयर नीचे गया, फर्ज कर लेते हैं, और 300 का ऊपर गया है। अगर आपने किसी कंपनी के शेयर खरीदे हैं तो किसी की टिप की वजह से खरीद लिए आपने, और वो टिप भी उस बंदे ने आपको फ्री में दी थी। तो फ्री में जो देता है वो सिर्फ डूबने का और मरने का मशवरा देता है। कोई कामयाबी की एडवाइस जो होती है, जो बंदा देगा, पहले तो ये देखिए जो मशवरा दे रहा है क्या उसके पास नॉलेज, उसके पास एक्सपीरियंस, और उसके बाद उसने उस नॉलेज और एक्सपीरियंस को यूज करते हुए कामयाबी हासिल की है। अगर उस बंदे ने नहीं की तो वो आपको कैसे कामयाब बना सकता है? इस बात को समझे कि जो फार्मर है वो आपको फार्मर बना सकता है, जो मोची है वो आपको मोची बना सकता है, जो नाई है वो आपको नाई बना सकता है, जिसको मिठाइयों का काम आता है वो आपको अच्छी मिठाइयां बनाना सिखा सकता है। जो बिजनेसमैन है वही आपको बिजनेसमैन बनाएगा,
जो इन्वेस्टर है वही आपको इन्वेस्टर बनाएगा, और जो प्रोफेशनल और एक्सपर्ट ट्रेडर है वो आपको ट्रेडर बना सकता है। स्टॉक एक्सचेंज रिस्की नहीं है उन लोगों के लिए जिनके पास उसका नॉलेज है, और जो ये समझते हैं कि इस मार्केट में कौन से शेयर खरीदने हैं, कौन से नहीं खरीदने, किस कंपनी के खरीदने हैं, कब खरीदने हैं और कितने खरीदने हैं। उन लोगों के लिए बहुत रिस्की है। जैसे हर बंदा जहाज नहीं उड़ा सकता, जैसे हर बंदा हार्ट स्पेशलिस्ट नहीं हो सकता, दिल का ऑपरेशन नहीं कर सकता, जैसे हर बंदा दिमाग का ऑपरेशन नहीं कर सकता, जैसे हर बंदा फिजिशियन नहीं हो सकता, इसी तरह से हर बंदा जैसे गाड़ी भी ड्राइव नहीं कर सकता। बहुत से आप में से ऐसे लोग होंगे जिनको हो सकता है कि बस चलाना ना आती हो, ट्रक चलाना ना आती हो और ट्रेन चलाना ना आती हो, लेकिन जो लोग चलाना सीखते हैं वो ट्रेन भी चलाते हैं, जहाज भी चलाते हैं, बस भी चलाते हैं, ट्रक भी चलाते हैं, कार भी चलाते हैं, मोटरसाइकिल भी चलाते हैं, लेकिन उसको चलाने से पहले सीखते हैं, समझते हैं, उसके पैटर्न को फॉलो करते हैं, डायनामिक्स को समझते हैं, स्टडी करते हैं। बिल्कुल इसी तरह से मैं एक बुक में पढ़ रहा था कि जब भी आपने कोई मार्केट में एंट्री करना होती है तो वो ऐसे है कि जैसे आपने प्लान में जहाज में चढ़ना है और टेक ऑफ करना है। जितना इंपॉर्टेंट टेक ऑफ करना होता है उतना ही इंपॉर्टेंट लैंडिंग करना भी है। यानी कि अगर आप चढ़ गए हैं लेकिन आप लैंडिंग नहीं कर पाए तो फिर भी आप मारे जाएंगे। इसलिए जरूरी है कि आपको एग्जिट स्ट्रेटजी का भी पता होना चाहिए। अगर आप बाइंग कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि मैंने कितनी बाइंग करनी है और कितनी सेलिंग करनी है, और कब कौन से शेयर खरीदने हैं और किस प्राइस पे खरीदने हैं, और जब किस प्राइस पे पहुंच जाएंगे तो मैं इन्हें सेल कर दूंगा। इसको पूरा प्लान बोलते हैं, प्लान ऑफ एंट्री, प्लान ऑफ एग्जिट, टेक प्रॉफिट, रिस्क मैनेजमेंट, लॉट साइज, कितने शेयर खरीदने हैं, कब खरीदने हैं, किस लेवल पे आएंगे तब खरीदने हैं, कंपनी के फाइनेंशियल्स कैसे जा रहे हैं, उसकी जो इक्विटी रेशियो है, प्राइस टू इक्विटी या प्रॉफिट टू इक्विटी रेशियो कैसी जा रही है, और उसकी फेस वैल्यू क्या है, इंट्रिंसिक वैल्यू क्या है, अर्निंग पर शेयर क्या है, कंपनी क्या कैश फ्लो कैसा है, इनकम स्टेटमेंट कैसी है, फाइनेंशियल स्टेटमेंट कैसी है, और कंपनी जो है वो कितना लोन ले चुकी है बैंकों से, या उसके पास अपना कैपिटल कितना है, और उसकी पिछले 1 साल की, 2 साल की, 5 साल की परफॉर्मेंस कैसी है। तो ये सब कुछ एनालिसिस किया जाता है और उसके बाद जो है आप फाइनलाइज करते हो कि मैं इस चीज को जो है वो खरीदूं और इसको मैं होल्ड करूं। बाय एंड होल्ड स्ट्रेटजी के साथ आपने आना होता है स्टॉक एक्सचेंज में। वॉरेन बफेट जो दुनिया का अमीर तरीन बंदा है पिछले 20-30 साल से, वो स्टॉक्स में सबसे बड़ा इन्वेस्टर है। मैंने कहा सबसे बड़ा इन्वेस्टर है, मैंने ये नहीं कहा ट्रेडर है। उसको आज तक टेक्निकल एनालिसिस का पता ही नहीं है, लेकिन आप में से हर बंदा, जो लोग ट्रेडिंग करते हैं, हर बंदा टेक्निकल एनालिसिस का एक्सपर्ट है। उसको पता है सपोर्ट कहां पर है, रेजिस्टेंस कहां पर है, ये कैंडल कैसी बन रही है, और ये जो है फिबोनाची है, और ये पिवट पॉइंट है, ये एलियट वेव है, और इसी तरह से उसको ये भी पता है कि एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज जो है वो किस तरह से क्रॉसओवर्स करते हैं, और आरएसआई क्या है, और इसी तरह से मैकडी क्या है। उसको हर चीज का पता है, लेकिन फिर भी वो पैसे नहीं कमा पाता। फिर भी वो अगर एक दफा पैसा मुनाफा कमाता है तो 10 दफा हार जाता है। ट्रेडिंग में आप मुनाफा नहीं कमा पाएंगे, ट्रेडिंग में आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। इसलिए रोजाना 10 लाख के शेयर खरीदना और इंतजार करना कि जैसे ही थोड़े से बढ़ेंगे मैं इन्हें बेच दूंगा, और बाद में 10 लाख के शेयर खरीद के उनको 8 लाख में बेच देना और कानों को हाथ लगा के चला जाना कि स्टॉक मार्केट जो बहुत बुरी है, ये ना करें। आप इन्वेस्टमेंट करें,
सिर्फ उसी कंपनी के शेयर खरीदें जिनको आप कम अज कम 6 महीने, 1 साल या 5 साल के लिए होल्ड कर सकते हो। अगर आप इन्वेस्टमेंट करके होल्ड कर सकते हो तो ही आप शेयर खरीदें। और दूसरा, डूबती हुई कंपनी के शेयर ना खरीदें। आपने देखा कि पिछले 5 साल में तकरीबन 118 कंपनीज पिछले 5 साल में डिफॉल्ट हो चुकी हैं। पर्सन स्टॉक एक्सचेंज में डिफॉल्टर हो चुकी हैं। तो अगर आप लोगों ने किसी की टिप की वजह से, किसी ब्रोकर ने या किसी बंदे ने पैसे लेकर आप लोगों को बेच दिया, फ्री में टिप दे दी और उधर से कंपनी से पैसे ले लिए, आप लोगों ने शेयर खरीदे और महीने 2 महीने बाद देखा कि वो कंपनी डिफॉल्ट कर गई है, तो आप लोगों का लॉस हो गया। जो फ्री में आपको टिप दे रहा था उसका तो लॉस नहीं हुआ। इसलिए आप जब तक ये समझते नहीं है कि इन्वेस्टमेंट क्या है, ट्रेडिंग क्या है, डे ट्रेडिंग क्या है, स्विंग ट्रेडिंग क्या है, शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग क्या है और लॉन्ग टर्म ट्रेडिंग क्या है, मुझे कब और किस कंपनी के शेयर खरीदने चाहिए, कितने खरीदने चाहिए और डॉलर एवरेज क्या होती है। अगर आपके पास सपोज 10 लाख रुपए आपने इन्वेस्ट करना है, तो एक बंदा, 2 बंदों को एक्सपेरिमेंट किया गया, एक बंदे ने एक ही दफा 10 लाख के शेयर खरीद लिए और दूसरे बंदे ने हर महीने एनालाइज करके 1 लाख के शेयर खरीदे। तो जब 5 साल बाद देखा गया तो जिसने 10 लाख के एक ही दफा खरीदे थे, फॉर एग्जाम्पल उसने 5 लाख कमाया, तो जिस बंदे ने 1 लाख के हर महीने खरीदे थे, मतलब 10 महीनों में 1-1 लाख करके खरीदे, उस बंदे ने तकरीबन 20 लाख कमाया, यानी उससे 4-5 गुना ज्यादा कमाया। क्योंकि बहुत सी कंपनीज जो है अप स्विंग करती है और बहुत सी डाउन स्विंग करती है, तो उसने हर महीने वही कंपनी ढूंढी जिसके शेयर डाउन स्विंग में थे, अंडर वैल्यू मिल रहे थे, और उसने वो अंडर वैल्यू शेयर जो थे वो खरीद लिए। इसी तरह से अगर आप चलते हैं और आप इन चीजों को मद्देनजर रख के फॉलो करते हैं तो डेफिनेटली आपको इसका फायदा होगा। बहुत सी बातें हैं, बहुत कुछ है, और मैं ये चाहता हूं कि आप जब भी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करते हैं सोच समझ कर आप डिसीजन लें। आप हमारे ग्रुप के मेंबर बन सकते हैं। हमने 3 तरह की जो है वो सर्विसेज इंट्रोड्यूस करवाई है। जो लोग मेंबर हैं हमारे ग्रुप में, मंथली हम 1000 रुपया चार्ज कर रहे हैं उनसे, और उन्हें हम उसके बदले में ट्रेनिंग्स दे रहे हैं, उन्हें मार्केट की अंडरस्टैंडिंग करवा रहे हैं और उनको बता रहे हैं कि मार्केट में फंडामेंटल एनालिसिस कैसे किए जाते हैं, टेक्निकल एनालिसिस कैसे किए जाते हैं, मार्केट को स्टडी कैसे किया जाता है। हमने ये इल्म जो है करोड़ों रुपया खर्च करके सीखा है और आप लोगों को समझ ले फ्री में सिखा रहे हैं। ये जो हमारा टाइम है, देख लें आप, दुनिया में जो एक दिन की ट्रेनिंग $500 या $1000 की है, और एक दिन में कोई क्या सिखाएगा आपको। तो ये एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस होता है। जब तक आप हमारे साथ मिलकर, जैसे हम इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, हम ट्रेडिंग कर रहे हैं, जो हम डिसीजन ले रहे हैं, हम वो आपको अपने साथ ट्रेड करवाते हैं, अपने साथ इन्वेस्टमेंट करवाते हैं, ताकि आप इसको प्रैक्टिकली समझ सकें। तो एक 2 साल प्लान है इन्वेस्टमेंट का और एक 5 साल है। आप अगर 5000 या 10,000 रुपया, या जो लोग बाहर रहते हैं वो $50 या $100 हर महीने स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करें, 5 साल प्लान बनाए, और जितने भी अगर चीज है वो तकरीबन आप समझ लें कि रोशन डिजिटल अकाउंट खुलवा कर वो हर महीने $50 से $100 लाजमी इन्वेस्ट करें। हम आपको सजेस्ट करेंगे, अगर आपके पास पैसा है हम आपको बताएंगे कि इस कंपनी के इतने शेयर खरीद लें और इसके इतने खरीद लें। आपको हर महीने 5 या 10 कंपनीज हम एनालिसिस करके बताया करेंगे, और आप भी उसके एनालिसिस करने का तरीका भी आपके साथ शेयर करेंगे और बताएंगे भी
कि ये डिसीजन हम क्यों ले रहे हैं। सिर्फ इतना कह देना काफी नहीं कि इस कंपनी के शेयर खरीद लें, ये क्यों खरीदे, किस वजह से खरीदे, और वो एनालिसिस आपके साथ शेयर करें ताकि नेक्स्ट टाइम आप खुद से एनालिसिस कर सकें। तो ये जो काम होगा, ये हम जो ग्रुप्स के अंदर, जो हमारा ये PSX ग्रुप है, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज का ग्रुप है, उसमें हम आप लोगों के साथ ये शेयर करेंगे। सबसे पहले तो स्टार्ट करेंगे कि आप लोगों का पाकिस्तान के किसी भी बैंक में अकाउंट है, और उसके बाद फिर आप पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट खुलवाते हैं, उसकी वेरिफिकेशन होती है ब्रोकर के लिए, और सारा प्रोसेसिंग होती है। उसके बाद जो है हम इंशाल्लाह ताला आपको बताएंगे स्टेप वाइज ऑनवर्ड जो है किस तरह से इस पे काम किया जा सकता है। टेक्निकल एनालिसिस कैसे किए जा सकते हैं, फंडामेंटल एनालिसिस कैसे किए जा सकते हैं, वॉल्यूम एनालिसिस कैसे किए जा सकते हैं। ये सारी चीजें आपके साथ हम इंशाल्लाह शेयर करेंगे। मेन चीज ये है कि आप पॉजिटिव माइंड रखते हो, आपका इन्वेस्टमेंट का माइंडसेट हो, और उसके साथ साथ आप ये समझते हो कि आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म नहीं। जो लोग डे ट्रेडर हैं या डे ट्रेडिंग करना चाहते हैं, उनको मैं यही कहूंगा कि वो हमारे साथ ना काम करें, क्योंकि हम इस चीज को पसंद नहीं करते। डे ट्रेडिंग सिंपली एक गेम है, गैम्बलिंग है, जिसमें ब्रोकर बैंकों के साथ मिलकर या इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर आप लोगों को हंट कर रहे होते हैं। किसी भी कंपनी की जो है डेली बेसिस पे जो शेयर की प्राइसेस मूव अप करती है या डाउन करती है, ये आर्टिफिशियल मूव होती है। कोई भी कंपनी एक दिन में ना ही इतनी गिर जाती है। जो एक कंपनी 50 साल में एक बिजनेस बिल्ड अप करती है, उसका सेल्स का वॉल्यूम है, उसकी मार्केट है, वो एक दिन में ना ही जमीन बोस हो जाएगी और ना ही वो उड़ना शुरू कर देगी। तो ये जो शेयर्स की कीमतें ऊपर और नीचे एक दिन में करते हैं, ये जो डिमांड और सप्लाई है, इसको आर्टिफिशियली जनरेट किया जाता है बिग इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर और बैंकों के साथ मिलकर। और टारगेट होता है इंडिविजुअल इन्वेस्टर, आप जैसे रिटेल ट्रेडर। अगर आप डे ट्रेडिंग छोड़कर स्विंग ट्रेडिंग में आ जाए, 4 महीनों या 6 महीनों के लिए कोई प्रोडक्ट खरीदे और उसको होल्ड करें, और जब वो 100% तक मुनाफा दे दे तो आप फिर उसको सेल कर दें, तो इससे आप जो है ज्यादा मुनाफा कमा सकेंगे, और बैंकों और ब्रोकर के हाथों आपका नुकसान भी नहीं होगा, और ये आपको हंट नहीं कर सकेंगे। हम आपको स्विंग ट्रेडिंग सिखाएंगे कि स्विंग ट्रेडिंग आप कैसे कर सकते हैं। हम आपको ये बताएंगे कि आप 2 साल के लिए, 5 साल के लिए इन्वेस्टमेंट कैसे कर सकते हैं, और उसके साथ साथ हम आपके साथ शेयर करेंगे कि फंडामेंटल एनालिसिस कैसे किए जाते हैं, टेक्निकल एनालिसिस कैसे किए जाते हैं, वॉल्यूम एनालिसिस कैसे किए जाते हैं, सीजनल एनालिसिस कैसे किए जाते हैं। मार्केट्स जो होती है, जो कंपनीज है, उनकी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स को स्टडी कैसे किया जाता है, कैश फ्लो को कैसे स्टडी किया जाता है, इनकम स्टेटमेंट्स को कैसे स्टडी किया जाता है, और फिर डेप्ट टू जो प्राइस टू डेप्ट रेशियो है या अर्निंग टू डेप्ट रेशियो है, ये रेशियोज निकालना आपको सिखाया जाता है कि कंपनी पर कितना कर्जा है, और अगर कंपनी अपने शेयर प्लेज कराती है या बैंक से वो लोन लेती है तो उससे कितना नुकसान होगा। ये सारी चीजें आपके साथ शेयर की जाएंगी। और उसके साथ कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज, अगर किसी कंट्री के साथ हमारा एग्रीमेंट होता है, जैसे चाइना है और वो अपनी टेक्सटाइल इंडस्ट्री पाकिस्तान में शिफ्ट करना चाह रहा है, लाइट मैन्युफैक्चरिंग जो है वो पाकिस्तान में शिफ्ट हो रही है, जिससे पाकिस्तान में ज्यादा जॉब्स क्रिएट होंगी, मैन्युफैक्चरिंग होगी, और वो पाकिस्तान की जो पहले से मौजूद कंपनीज है इनके साथ जॉइंट वेंचर करेंगे। ऑयल और गैस दरियाफ्त होता है, तो ऑयल और गैस सेक्टर में जो है बहुत ज्यादा प्रोग्रेस होती है। इस तरह से हमारा एग्रीकल्चर अगर ग्रो करता है तो फर्टिलाइजर सेक्टर और फूड सेक्टर में जो है वो ग्रोथ होती है।
कंस्ट्रक्शन सेक्टर जब ग्रो करेगा तो सीमेंट सेक्टर उस पे और केबल जो मैन्युफैक्चरिंग है उस पर इफेक्ट होता है। जब लोगों के पास पैसा आता है तो डेफिनेटली गाड़ियां भी ज्यादा बिकती है। तो जो व्हीकल इंडस्ट्री है या स्पेयर पार्ट्स बनाने वाली इंडस्ट्री है उस पे भी जो है वो ज्यादा शेयर्स और इसी तरह से मुनाफा होता है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में काम करना आज से पहले हो सकता है कि आप लोगों ने ना सुना हो। काफी अर्सा पहले 2-4 साल पहले की बात कर लें तो जिन लोगों के पास 1 लाख या 1.5 लाख रुपया होता था सिर्फ वही अपना स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट खुलवा सकते थे। आज अगर ये सहूलत आपके पास है कि आप सिर्फ 5,000 रुपए से अकाउंट खुलवाकर आपका अपना ही अकाउंट है और उसमें 5,000 में भी आप अकाउंट खुलवाने के बाद आप अपनी इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं, उसी पैसे से शेयर भी खरीद सकते हैं। सपोज कर ले 1 रुपए का शेयर है तो आपका जो छोटे मोटे अखराजात के बाद 4,000 4,500 बचेगा तो आप उसके शेयर भी खरीद के रख सकते हैं। तो पैसा बैंकों में रखने की बजाय आप स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्ट करें। हर महीने 5,000 10,000 50,000 जितना अफोर्ड कर सकते हैं वो करें। इंशाल्लाह ताला इसका फायदा आप लोगों को बहुत ज्यादा होगा। मैं यही मशवरा दूंगा आपको कि आप जो है इसकी प्रॉपर एक पॉलिसी बनाएं और इस पॉलिसी को लेते हुए आप आगे चलें। लॉन्ग टर्म जो है वो इन्वेस्टमेंट करें। अब मैं आप लोगों के कुछ क्वेश्चन जो है वो जैसे भाइयों ने बहुत ज्यादा क्वेश्चंस किए हैं तो वो मैं देखता हूँ और कोशिश करता हूँ कि जो मुमकिन है उनके जवाब दिए जाएं। जी अब्दुल वहीद भाई ये आपने पूछा है कि सर पीएसएक्स में अकाउंट कैसे ओपन होगा। सबसे पहली बात तो ये है कि आपका किसी भी बैंक में जब अकाउंट होता है तो पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के मुख्तलिफ स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से ब्रोकर जो है लाइसेंस याफ्ता ब्रोकर्स जैसा कि स्टैंडर्ड कैपिटल है या एकेडी है या अस्करी सिक्योरिटीज है, ये इस तरह की तकरीबन जो है 40-50 के करीब ब्रोकर है और मैं इस पे एक वीडियो बना दूंगा जिनमें से टॉप 10 जो ब्रोकर्स हैं उनका बता देंगे। उनके पास अच्छा सिस्टम भी है, ऑनलाइन ट्रेडिंग की सहूलत भी है और अच्छा वो फैसिलिटेट करते हैं। तो उन ब्रोकर्स के साथ आप उनसे राब्ता करते हैं ऑनलाइन फोन के जरिए। कराची में भी है, लाहौर में भी है और दूसरे शहरों में भी है उनकी ब्रांचें। और आप उनका फॉर्म लेकर वो फॉर्म फिल करते हैं, अपने आईडी की कॉपी साथ लगाते हैं और उनको जो है आप पैसा 5,000 रुपया जमा करवाते हैं। वो फिर आपका अकाउंट जो है सीडीसी यानी कि पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में ब्रोकर आपका अकाउंट खुलवाएगा। फिर सीडीसी जो है डायरेक्ट आपके डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन करेगा और डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन के बाद बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगी आपकी और उसके बाद आपका अकाउंट एक्टिव हो जाएगा। अब स्टॉक एक्सचेंज में जो आपका अकाउंट है वो आप उसके मालिक हैं जिस तरह से बैंक में आपका अकाउंट है। ब्रोकर का सिर्फ ये काम है कि वो आपको सहूलत देता है शेयर खरीदने में और बेचने में और उसका अपना कमीशन लेता है। लेकिन जितना भी काम आप स्टॉक एक्सचेंज में करेंगे किसी न किसी ब्रोकर के जरिए कर सकते हैं। तो अकाउंट खुलवाने के लिए भी ब्रोकर से आप राब्ता करेंगे, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, यानी ब्रोकर आपसे कोई पैसे नहीं चार्ज करता। सिर्फ एक लिमिट है कि 5,000 आपके पास हो ताकि आपका अकाउंट एक्टिव हो सके और आप बाद में उस 5,000 के भी शेयर खरीद सकते हैं। तो ब्रोकर का जो अकाउंट खुलवाने के लिए फॉर्म है वो आपने लेना होता है, वो फिल करना है, डॉक्यूमेंट जो रिक्वायर्ड है वो साथ देने हैं और आपका सीडीसी अकाउंट खुल जाएगा और उसके बाद आपकी बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन होगी और उसके बाद आप शेयर जो है खरीद भी सकते हैं, बेच भी सकते हैं। और ये फिर हम आपको स्टेप बाय स्टेप आगे बताते जाएंगे किन कंपनीज के कैसे खरीदने हैं और कैसे चलना आगे। जी अब्दुल वहीद भाई बात तो यही है कि हम जितने भी पाकिस्तानी हैं हमें सब्र नाम की चीज जो है वो बहुत कम है। हम सब्र करना तो जानते ही नहीं है और बेसब्री में जो जितना भी हमारा नुकसान हो जाए
कोई बात नहीं, वो हो जाए। आप जो हमारी पिछली वीडियोस है वो भी देख सकते हैं, उसके अलावा भी यूट्यूब पर और भी बहुत से लोगों ने वीडियोस बनाई हुई है कि आप किस तरह से स्टॉक एक्सचेंज में अकाउंट खुलवा सकते हैं, मैंने भी एक्सप्लेन कर दिया है। अगर फिर भी आपको समझ नहीं आई तो मैं दोबारा कह देता हूं। आपने सबसे पहला काम स्टेप 1 किसी भी बैंक में अकाउंट खुलवाएं। स्टेप 2 जो ब्रोकर है स्टॉक एक्सचेंज के, उनकी लिस्ट जो स्टॉक एक्सचेंज की साइट पे दी हुई है, आप उनकी लिस्ट में से ब्रोकर से राब्ता करते हैं। उन्होंने फोन नंबर भी दिए हुए हैं, ईमेल भी दिए हुए हैं। जैसे मैंने बताया स्टैंडर्ड कैपिटल है, या अस्क्री सिक्योरिटीज है, या एकेडी सिक्योरिटीज है, जफर सिक्योरिटीज है, इस तरह से डिफरेंट सिक्योरिटीज है। आप गूगल पे भी सर्च कर सकते हैं, उनसे राब्ता करें। उनको फिर फॉर्म फिल करके आप कैश डिपॉजिट करवाते हैं, वो आपका अकाउंट खोल देते हैं पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में। फिर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज आपसे डायरेक्ट वेरिफिकेशन मांगता है। आप फिर डायरेक्ट वेरिफिकेशन करते हैं और अकाउंट आपका होता है। ब्रोकर सिर्फ शेयर खरीदने में और बेचने में आपकी सर्विस प्रोवाइड करेगा, लेकिन आपकी पावर ऑफ अटॉर्नी के जरिए करेगा। जब भी कोई आप शेयर खरीदेंगे या बेचेंगे तो उसका एसएमएस जो है, एक मैसेज आपके मोबाइल पे आएगा कि आपके अकाउंट में इतने शेयर ट्रांसफर हो गए, या आपके अकाउंट से इतने शेयर जो है वो निकल गए हैं। तो वो अलर्ट डायरेक्ट स्टॉक एक्सचेंज आपको भेजेगी। जैसे बैंक से जब पैसे निकलवाते हैं तो आपको मैसेज आता है, जिन्होंने मोबाइल सर्विस एक्टिव की होती है, कि बैंक में इतने पैसे आ गए और बैंक से इतने पैसे निकल गए हैं। तो आजकल दुनिया तरक्की कर चुकी है, सब कुछ इस तरह से हो रहा है। आपको वेरिफिकेशन होगी और आपको साथ साथ पता चलता रहेगा जो आपने शेयर खरीदे आपके अकाउंट में ट्रांसफर होते रहेंगे, जो आप बेचेंगे वो आपके अकाउंट से माइनस होते रहेंगे। तो इस तरह से आप काम कर सकते हैं। जी, आप लोगों को उम्मीद है कि मेरी आवाज तो आ रही होगी, और अगर ज्यादा आ रही है तो इसको मैं कोशिश करता हूँ कम कर दूं, और अगर सही आ रही है तो इसका बता दें कि सही आ रही है। जी हमजा बशीर साहब, आपका सवाल है कि सर आप क्या ओवरसीज पाकिस्तानी को हेल्प कर सकते हैं रोशन डिजिटल अकाउंट ओपन करवाने में, और इस काम के लिए कमीशन भाई मेरे भाई, अकाउंट फ्री में ओपन होता है, मुझे कोई कमीशन की जरूरत नहीं है। आप ओवरसीज जितने भी भाई हैं, आप मोस्टली जो बैंक इस वक्त जो अच्छा है, जिसकी ब्रांच या जो आप सर्विसेज कह रहे हैं कि हैक नहीं होती, बैंक अल्फला है। आप बैंक अल्फला का जो ऑनलाइन आप बैंक अल्फला लिखें और रोशन डिजिटल अकाउंट है वो उसको क्लिक करके ऑनलाइन साइट पे जाएं, उनका फॉर्म फिल करें। आपने अपना पासपोर्ट की कॉपी साथ जमा करवाना होती है। एंट्री स्टेप जो है आपकी, पाकिस्तान से एग्जिट की स्टेप, उसकी आपने तस्वीर खींच के वो साथ जमा करवानी है। और उसके बाद जो बाहर आप रह रहे हैं, अगर आपके पास रेजिडेंस परमिट है या वर्क परमिट है, वो आपने जमा करवाना होता है। और उसके साथ आपकी जो पेमेंट, जहां से आप पैसा, अगर आप सपोज करें जॉब कर रहे हैं तो आपको सैलरी स्लिप जो है उसकी एक स्कैन करके या तस्वीर खींच के साथ लगाना पड़ेगी। आपको प्रूफ देना होता है कि मेरे पास जो पैसा है वो लीगल है। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो आपको बिजनेस का प्रूफ देना होगा। अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपको अपनी जॉब से, अपनी काम वाली जगह से सैलरी स्लिप जो है साथ लगाना पड़ेगी। तो आपका पासपोर्ट हो गया, आपकी एग्जिट की स्टैंप हो गई, और उसके बाद आपकी सैलरी स्लिप होगी या बिजनेस का प्रूफ हो गया, और पूरा फॉर्म आपने फिल करना है। और उसके बाद फिर आपका लाइव जो है, ऐसे जैसे हम बैठे हैं तो आपकी लाइव पिक्चर ली जाएगी, और उसके बाद विद इन 2 डेज आपका रोशन डिजिटल अकाउंट जो है वो खुल जाता है। आपका ऑनलाइन सर्विस आपको दे दी जाती है, और उनकी इसी तरह से चैट सर्विस भी है और ईमेल भी है। तो अभी तक जो है मैंने देखा है
کہ یہ جتنے بھی بینکس ہیں ان میں سب سے بیٹر یہی ہے، ٹھیک ہے، اور یہ اچھی سروس دے رہے ہیں، آن لائن ان کا سسٹم اچھا ہے۔ اگر آپ کا کسی دوسرے اکاؤنٹ میں یا کسی دوسرے بینک میں اکاؤنٹ ہے تو آپ وہاں بھی کر سکتے ہیں، لیکن بینک الفلاح اچھا ہے۔ تو جب آپ کا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اوپن ہو جاتا ہے تو پھر آپ کو وہاں پر دیا ہوا ہے آپشن آن لائن ہی کہ آپ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، تو وہاں پر آگے بروکر کی لسٹ دی ہوئی ہے، تو وہاں سے ایک بروکر آپ نے سلیکٹ کرنا ہوتا ہے، آپ کے ڈاکومنٹس اس بروکر کے پاس جاتے ہیں، وہ بروکر پھر آپ سے رابطہ کرے گا، پھر آپ اس کا فارم فل کر کے جمع کروا دیں گے اور پیسے سینڈ کریں گے جیسے ہی اپنے اکاؤنٹ میں، تو آپ نے تقریباً 5,000 پاکستانی منیمم آپ نے کرنے ہوتے ہیں۔ تو زیادہ جتنے مرضی کریں، چاہے 10 لاکھ یا 10 کروڑ یا 10 ارب۔ یہ مجھے ایک بھائی سوال پوچھ رہا تھا آج کہ کیا ہر مہینے 10,000 ہی میں لگا سکتا ہوں؟ تو یہ آپ کی مرضی ہے، چاہے آپ 100 روپے سے شروع کر کے 1 کروڑ تک یا 1 ارب تک لگا دیں، کیونکہ خربوں روپے کا بزنس ہو رہا ہے اسٹاک ایکسچینج میں، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا اور اس کی کوئی لمٹ بھی نہیں ہے۔ تو پھر اس کے بعد آپ کا روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھل گیا، پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں بروکر کے ذریعے CDC اکاؤنٹ کھل گیا، دونوں اکاؤنٹ آپ کے لنک ہو جاتے ہیں، بینک والا اکاؤنٹ، اسٹاک ایکسچینج والا اکاؤنٹ، اور آپ پھر جو بھی شیئر خریدتے ہیں آپ کے بینک اکاؤنٹ سے پیسے پیمنٹ ہو جاتی ہے، اور جو شیئر آپ بیچتے ہیں وہ اسٹاک ایکسچینج میں جیسے سیل ہوتے ہیں ان کی پیمنٹ آپ کے بینک اکاؤنٹ میں آ جاتی ہے، تو یہ دونوں اکاؤنٹ لنک ہو جاتے ہیں اور یہ آپ کے 100% کنٹرول میں ہوتے ہیں اور آپ ان کے مالک ہوتے ہیں، ٹھیک ہو گیا؟ تو اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، گورنمنٹ آف پاکستان جو ہے وہ اس کو لک آفٹر کرتی ہے، اس میں کوئی نہ اسٹاک ایکسچینج آپ کے ساتھ دھوکہ کر سکتی ہے، نہ ہی کوئی اور جو ہے یہاں پہ بینک، آپ کو پتا ہے کہ بینک بھی تو آپ کے ساتھ کوئی فراڈ نہیں کرتے، سوائے اس کے کہ وہ آپ کو یہ نہیں بتاتے کہ آپ جو پیسہ ہمارے پاس رکھتے ہیں ہم وہ اسٹاک ایکسچینج میں لگاتے ہیں اور وہاں سے ہم 100% 200% کماتے ہیں اور آپ کو صرف 8-10% دیتے ہیں، یہی بینکوں کو جو ہے فائدہ ہوتا ہے، ٹھیک ہو گیا؟ جی اسی طرح سے حمزہ بشیر صاحب، یہ آپ کے سوال کا جواب میں نے دے دیا، میرے خیال میں اور کسی کا کوئی سوال ہے؟ کلیم اللہ، جی آج کلیم اللہ بھائی جو ہے وہ تھوڑا سا ایک ضروری کام سے گئے ہوئے ہیں اور بہت جلد جو ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں کلیم اللہ صاحب، تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد پھر میں اکیلا ہی کنٹینیو کروں جب میرے پاس ٹائم ہوا کرے گا۔ تو کلیم اللہ بھائی نے یہاں پر رہتے ہوئے میرے ساتھ اپنا بزنس بھی مینج کیا اور ساتھ میں آپ لوگوں کے لیے بھی مختلف ٹاپکس پہ کام کیا، ان کی بہت زیادہ محنت ہے، اور انشاء اللہ تعالی میں کوشش کروں گا کہ یہ سلسلہ اسی طرح سے کنٹینیو رکھیں۔ آپ لوگوں کا پیار جو ہے یہ حوصلہ دیتا ہے ہمیں، آپ کی دعائیں، آپ کا ساتھ ہمیں چاہیے، اور انشاءاللہ کوشش کرتے رہیں گے کہ آپ کے لیے بہترین ٹاپکس لے کر آئیں اور جس سے آپ سب کا فائدہ ہو۔ تو سب سے پہلی بات تو یہ کہ اگر آپ جاب کر رہے ہیں، اگر آپ چھوٹا موٹا بزنس کر رہے ہیں، تو آپ یہ ذہن بنائیں کہ میں نے ہر مہینے پاکستان سٹاک ایکسچینج میں 5,000 10,000 روپیہ لانگ ٹرم انویسٹ کرنا ہے، اور وہ یقین کریں کہ جس طرح آپ کا پیسہ محفوظ ہے بینک میں اسی طرح آپ ہی کے نام پر آپ ہی کی کنٹرول میں ہوتا ہے، اور وہ بینک میں تو پیسہ پڑا رہتا ہے، اتنا ہی رہتا ہے یا اس سے کم ہو جاتا ہے ویلیو میں، سٹاک ایکسچینج میں جو شیئر ہوتے ہیں وہ 100%، 200%، 1,000% تک بھی بڑھ سکتے ہیں۔ تو اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ بینکوں میں پیسہ رکھنے کی بجائے سٹاک ایکسچینج میں لگائیں، اور اس میں انشاءاللہ آپ کا زیادہ فائدہ ہوگا، جب چاہیں آپ ان کو سیل کر کے آپ اس کو دوبارہ کنورٹ کر سکتے ہیں کیش میں جب بھی آپ کو ضرورت پڑے، کوئی ایسا ایشو نہیں ہے۔ جی آپ کا جو لوگ آن لائن ہے اگر کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں، اور میں تقریباً 15-20 منٹ کے بعد یہ ختم کروں گا لائیو سٹریمنگ، اگر کوئی آپ کا سوال ہے تو پوچھ لیں، بہت شکریہ۔
جی اجاز احمد، بہت شکریہ اجاز بھائی آپ کا۔ آپ ہمیشہ ہمارے ساتھ جو ہے اسی طرح سے پیار محبت قائم رکھتے ہیں، اپنا ٹائم بھی ہمیں دیتے ہیں، انکریج بھی کرتے ہیں، آپ کا بہت شکریہ۔ دیکھیے عبد الکریم، آپ نے پوچھا کون سا بروکر بہتر ہے، تو میں نے تین بروکر آپ کو بتائے ہیں ابھی تک، تو یہ بیٹر ہیں، جس میں اے کے ڈی سیکورٹیز ہیں، اے کے ڈی سیکورٹیز، اور سٹینڈرڈ کیپٹل ایس سی ایس ہے، اور عسکری کے نام سے جو ہے یہ عسکری سیکورٹیز، یہ تینوں ہی اچھے ہیں۔ آلموسٹ سارے بروکرز ایک ہی جتنی کمیشن لے رہے ہیں، بروکر نے تو اپنی کمیشن لینا ہوتی ہے، اسے تو اس بات سے غرض ہے، لیکن یہ تینوں ہی بیٹر ہیں۔ تینوں میں سے جس کے ساتھ مرضی آپ اکاؤنٹ کھلوا لیں، مین چیز آپ کی اسٹریٹجی، آپ کا پلان ہے، آپ کی انویسٹمنٹ ہے اور آپ کی سوچ ہے۔ اگر آپ سیکھ کر سمجھ کر اور آگے احتیاط سے چلتے ہیں، لانگ ٹرم چلتے ہیں، تو اس کا آپ کو انشاءاللہ ضرور فائدہ ہوگا۔ جی آپ سب کا بہت شکریہ۔ جی اور کوئی سوال ہے آپ لوگوں کا تو پوچھیں، میں ساتھ دیکھ لوں کہ بس اس میں یہی ہے کہ جو لوگ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ ہمارا جو واٹس ایپ گروپ ہے، ہم نے یہ ایسے لوگوں کے لیے سروس رکھی ہے، کیونکہ مجھے پتا ہے کہ پاکستان میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، لیکن ان کو انویسٹمنٹ کرنے کے لیے نالج یا ایکسپیرینس نہیں ہے ان کے پاس۔ پیسہ تو ہے لیکن نالج یا ایکسپیرینس نہیں ہے۔ اس وجہ سے میں نے یہ کوشش کی کہ ایسے لوگوں کے لیے ہم ایسی ایک سروس دے دیں کہ جو منیمم کمیشن بیسڈ ہو، لیکن اس کا فائدہ جو ہے نا ان کو بہت زیادہ ہو۔ تو اس لیے میں نے یہ کیا کہ شارٹ سوئنگ جو کرتے ہیں یا جو لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، ان کے لیے ہم ایک ایسا سسٹم رکھیں کہ وہ صرف 5% کمیشن دے کر وہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کام کر سکیں۔ دنیا میں جو ہے سسٹم ہے کہ 60-40 یا 70-30 کی ریشو ہے۔ ہم نے یہ کیا ہے کہ مثلا اس میں منافع جو ہوتا ہے، جو انویسٹر ہے وہ 70% لیتا ہے اور جو سروس پرووائڈر ہے وہ 30% لیتا ہے، یا اس طرح سے ہوتا ہے کہ جو انویسٹر ہے وہ 60% منافع کا لے رہا ہے اور 40% سروس پرووائڈر، کیونکہ یہ بہت زیادہ ٹیکنیکل کام ہے، اور جب آپ اس میں سروس دے رہے ہوتے ہیں تو یہاں پر 1 لاکھ 2 لاکھ کی بات نہیں ہوتی۔ ہیج فنڈ جو ہوتے ہیں وہ اربوں روپے کے فنڈز کو مینج کر رہے ہوتے ہیں، اور وہ اس حساب سے پھر جو ہوتا ہے وہ اسٹرگل بھی ہوتی ہے، ایفرٹ بھی ہوتی ہے اور ورکنگ بھی ہوتی ہے۔ پاکستان میں تو کمپنیز بہت کام ہے، مطلب 550 کے قریب کمپنی ہے، امریکہ میں 3500، اور اسی طرح سے چائنا میں بھی تقریباً جو ہے 4500 5000 کے قریب کمپنیز ہیں۔ تو یہ جتنی زیادہ کمپنیز ہیں پھر اس حساب سے ان کو آگے لے کے چلنا اور ان کو اسٹڈی کر کے آپ لوگوں کے ساتھ ڈیٹا شیئر کرنا، پھر آپ کو گائیڈ کرنا کہ یہ ان میں سے کون سی بیٹر ہے، کس کمپنی میں آپ جو ہے وہ انویسٹ کریں اور کس کو لے کے چلیں۔ تو یہ ساری چیزیں بہت اہم ہوتی ہیں، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کا مائنڈ سیٹ جو ہے وہ پریپیئرڈ ہونا چاہیے کہ آپ لانگ ٹرم جو ہے وہ انویسٹمنٹ کریں، شارٹ ٹرم نہ کریں۔ جی جی میں اویس بھائی اویس بھائی، آپ کے بغیر تو ہماری کوئی بھی لائف سٹریم جو ہے وہ ادھوری ہوتی ہے۔ اعجاز احمد صاحب اور اویس بھائی یہ ہمارے سمجھ لیں کہ سٹار ہیں، اور میں تہہ دل سے ان دونوں بھائیوں کا مشکور ہوں۔ ان کے اکثر جو ہے کمنٹس اور میسیجز مجھے ملتے رہتے ہیں۔ دیکھیں میری یہ کوشش ہوتی ہے، میں سٹاف کو بھی کہہ سکتا ہوں کہ آپ لوگوں کے میسیجز کا جواب دیتے رہیں، لیکن سٹاف جو ہے اس کو جتنا نالج ہے یا جتنا ایکسپیرینس ہے وہ اسی حساب سے آپ لوگوں کو ڈیل کریں گے۔ تو میں اس لیے کوشش کرتا ہوں کہ میں خود ہی آپ لوگوں کو جواب دوں،
तो इस वजह से बाज लोगों को मैं उतना जल्दी रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता, मैं भी थोड़ा सा बिजी होता हूँ। तो अगर जवाब थोड़ा लेट आता है तो थोड़ा सब्र कर लिया करें। मिनिमम ये है कि 24 से 48 घंटे में मैं जवाब दे देता हूँ ऑलमोस्ट। अवैस भाई बहुत शुक्रिया आपका, आप बिल्कुल लेट नहीं हैं, आप टाइम पे हैं, आप जब भी हैं आप टाइम पे हैं, कोई इशू नहीं है। जी, मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। कलीम भाई जो है वो आज थोड़े से बिजी हैं, एक्चुअली वो तैयारी कर रहे हैं पाकिस्तान जाने की, और वो पाकिस्तान में होंगे बहुत जल्दी इंशाल्लाह। और फिर यहाँ पे काफ़ी अरसा उनको हो गया, यहाँ पे मामलात अपना बिजनेस और बाकी चीज़ें लुक आफ्टर करते, तो अब जो है वो पाकिस्तान आना चाह रहे थे, इस सिलसिले में थोड़ा बिजी थे। तो मैंने कहा मेरे पास टाइम है, फिर मैं आप लोगों के साथ मुलाकात कर लेता हूँ, गपशप हो जाती है। ठीक है, तो अब ज़्यादातर ये है कि मैं इधर हूँ और कलीमुल्लाह उधर पाकिस्तान में होगा, आप लोगों से गपशप होती रहेगी। कलीमुल्लाह ने काफ़ी ज़्यादा टाइम दिया और बहुत ज़्यादा टॉपिक्स पे उसने काम किया, इस दौरान मुझे भी बहुत ज़्यादा सीखने का मौका मिला। और उम्मीद है कि आप लोगों ने भी सीखा होगा, क्योंकि हम एक दूसरे से सीखते रहते हैं। इंसान जब तक जो है वो कब्र में नहीं जाता, जैसे हमारे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि गोद से लेकर गोर तक इल्म हासिल करते रहना चाहिए, और इंसान करता रहता है। तो आप लोगों का प्यार है, मैं तो सिंपल सी बात है कि जो मुझे पता है आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। जी। जी, हम जो हमारे जितने भी मेंबर्स होंगे, तो पहले तो हम उनको पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में करवाएंगे काम, हमजा भाई। और उसके बाद फिर टर्की में, और उसके बाद अगर वो लंदन या न्यूयॉर्क में करना चाहते हैं तो कोई इशू नहीं है। लेकिन सबसे पहले, क्योंकि आप अपने मुल्क में अपने मुल्क की कंपनीज को बचपन से देखते आ रहे हैं और आपको पता है कि कौन सा ब्रांड अच्छा है और कौन सा ब्रांड बुरा है, कौन सी टेक्सटाइल फैक्ट्री कैसी है, कौन सी सीमेंट फैक्ट्री कैसी है, कौन सी जो है गाड़ियों वाली फैक्ट्री कैसी है। आपको पता है होंडा का, सुजुकी का, मैपल लीफ का, पायनियर का, मिल्लत ट्रैक्टर्स का, इसी तरह से आपको कोहिनूर का पता है, एग्रो यूरिया का पता है, आपको पीटीसीएल का पता है, कैपको का पता है, और नेशनल रिफाइनरीज हैं, और बहुत सी जो कंपनीज हैं, सारों के नाम तो नहीं ले सकता लेकिन बहुत सौ को आप जानते हैं। तो इसलिए आपके लिए फैसला लेना काफ़ी आसान हो जाता है कि आप अपने मुल्क से शुरू करें, और उसके बाद जैसे जैसे आपको समझ आती जाती है आगे बढ़ते जाएं। जी। जी बिल्कुल अवैस भाई, आप हमारी टीम का हिस्सा हैं, और हर वो बंदा हमारी टीम का हिस्सा है जो अनकंडीशनल हमारे साथ मिलकर नेशन बिल्डिंग में, इस कौम को एजुकेट करने में, इन लोगों को, मैंने सबसे पहले टर्की का जो सबसे पहले आज़रबाईजान में जो फ्रॉड होते थे उनको एक्सपोज किया। उसके बाद मैंने लोगों को उसका रास्ता बताया, और उसके बाद जो टर्की में प्रॉपर्टी में स्कैम होते थे उस पर मैंने एक पूरी सीरीज बनाई, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को गाइड करने की कोशिश की। और उसके बाद जो 10-12 साल से ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट का मेरे पास एक्सपीरियंस है, जब मैंने देखा कि अभी पाकिस्तान में B4U ने, लासानी ग्रुप ने, और उसके साथ साथ ऑल पाकिस्तान प्रोजेक्ट ग्रुप ने बहुत ज़्यादा फ्रॉड किया, तो लोगों का अरबों रुपया डूब गया। तो मुझे बहुत ज़्यादा दिली दुख हुआ, और मैंने कहा कि क्यों ना, बहुत से हमारे भाई इन्वेस्टमेंट भी करना चाहते हैं और वो लाइफ में आगे भी बढ़ना चाहते हैं, तो उनको क्यों ना एक सही पैटर्न और सही रास्ता दिखाया जाए, जिसपे उनका, उनके पैसे के ऊपर उन्हीं का कंट्रोल हो, और वो किसी भी इन्वेस्टमेंट कंपनी को पैसा ना दें, ना आप मुझे दें, ना किसी इन्वेस्टमेंट कंपनी को दे, ना किसी बैंक को दे, ना किसी हेज फंड को दे, ना किसी बचत स्कीम को दे, ना किसी इंश्योरेंस कंपनी को दे। आप अपना पैसा अपने हाथों में रखें, और आप ही के अकाउंट में हो। हम आपको गाइड करते हैं, आपको सिखाते भी हैं, ट्रेन भी करते हैं, समझाते भी हैं, और मार्केट एनालिसिस करना भी बताते हैं। वक्त के साथ साथ आप सीख जाओगे, और इंशाल्लाह ताला आप अपना पैसा अपने हाथों में रखते हुए
100%, 200%, 500% تک منافع کما رہے ہوگے. تو پھر یہ جب آپ کو ہم ایجوکیٹ کر دیں گے تو پھر فراڈیے اور سکیمرز آپ کو لوٹ نہیں سکیں گے. آج جو ہے مطلب مجھے ایک بھائی کا میسج آیا تو مجھے یقین کریں کہ میرا دل رو رہا تھا اس کا میسج سن کے. بات کیا تھی کہ اتنے سادہ ہے ہمارے بھائی کہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آپ نے کہا کہ 5,000 روپیہ یا 10,000 روپیہ انویسٹ کریں ہر مہینے. تو اگر میں نے یہ پروگرام کر لیا تو اگر میں دوسرے مہینے 20,000 انویسٹ کرنا چاہوں تو کر سکتا ہوں. کیا میں 50,000 کرنا چاہوں تو کر سکتا ہوں. تو میں اتنا سرپرائز ہوا کہ اتنی سمپل سی بات ہے. شاید میں سمجھا نہیں سکا اور شاید مجھے سمجھانا نہیں آیا کہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں آپ 1 روپے سے شروع کر کے یعنی 1 روپے سے شروع کر کے 1 خرب جسے 100 ارب کہا جاتا ہے اتنی بھی ایک دن میں انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. ایک دن میں. اور آپ کی مرضی ہے آپ جس دن جس مہینے جتنے چاہیں شیئر خریدیں اور جتنے چاہیں بیچیں. نہ اس کی کوئی ڈاؤن لیمٹ ہے نہ اس کی کوئی اپ لیمٹ ہے یعنی کہ نہ ہی اس کی کم سے کم کی کوئی لیمٹ ہے اور نہ ہی اس کی زیادہ سے زیادہ کی کوئی لیمٹ ہے. تو میرے پیارے بھائی یہ ایک اپرچونٹی ہے. آپ اس سے فائدہ اٹھائیں. اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے. آپ جو لوگ دبئی میں سعودی عرب میں رہ رہے ہیں مڈل ایسٹ میں رہ رہے ہیں میں ان کو مظلوم گنتا ہوں. ہو سکتا ہے ان کو برا لگے کہ اپنی زندگیاں انہوں نے دے دی اپنی فیملی سے دور ہیں. آج بھی ان کی نوکریاں بھی ان کے بزنسز بھی رسک پر ہیں اور وہ اس بات کا سب سے زیادہ انہیں خوف یا ڈر ہے کہ اگر ہم پاکستان واپس جاتے ہیں تو ہم سروائیو کیسے کریں گے. ہمارے اخراجات ہیں معاملات ہیں ہم کس طرح سے سروائیو کریں گے. تو یہ ایک راستہ سمجھ لیں. یہ میری طرف سے تحفہ ہے ان لوگوں کے لیے جو لوگ اپنی زندگی میں سٹینڈ ہونا چاہتے ہیں. یہ ایک گفٹ میں آپ لوگوں کو دے رہا ہوں کہ آپ لوگ ہم سے سیکھیں اور سیکھ کر آپ ہر مہینے 5,000 روپیہ 10,000 روپیہ سٹاک ایکسچینج میں لگاتے جائیں. 2 سے 3 سال کے عرصے میں آپ اتنے زیادہ انشاءاللہ لاکھوں روپیہ کما چکے ہوں گے کہ آپ کو یہ جو ڈر یا خوف ہے نا کہ میرا پھر کیا بنے گا نوکری کی آپ کو ضرورت ہی نہیں رہے گی. آپ صرف شیئر خریدتے رہیں اور اس میں ہم آپ کو سوئنگ ٹریڈنگ کرائیں گے کہ آپ 4 مہینوں میں ایک شیئر خریدیں. آج 4 مہینوں بعد اگر آپ کو 1 لاکھ پہ 20,000 یا 30,000 منافع آ رہا ہے تو آپ اس کو بیچ دیں اور وہ جو منافع ہے وہ آپ اپنے اخراجات میں یوز کر لیں اور پھر دوبارہ جو ہے وہ 1 لاکھ روپیہ دوبارہ انویسٹ کر دیں. تو اس طرح سے ہم آپ کو سوئنگ ٹریڈنگ بھی کروائیں گے اور آپ کو انویسٹمنٹ بھی کروائیں گے اور انشاءاللہ ہم آپ کو تہے دل سے صاف نیت کے ساتھ اور خلوص کے ساتھ سکھائیں گے. دیکھیں اگر ایک 5 دن کی جو ٹریننگ ہے اس کی فیس ہے $5,000 امریکہ میں یو کے میں جو میں نے بھی لی ہے. آپ میں سے میں اگر کسی کو کہوں کہ میں $5,000 میں آپ کو 5 دن کی ٹریننگ دوں گا تو آپ میں سے زیادہ تر لوگ کوئی بھی نہیں افورڈ کر سکے گا اور لے گا بھی نہیں. تو اسی لیے میں آپ لوگوں کو فری میں یہ تعلیم دینا چاہتا ہوں. فری میں یہ ہنر سکھا رہا ہوں. کیوں؟ کیونکہ آپ میرے بھائی ہیں پاکستانی بھائی ہیں. آخر ہم ایک قوم ہے ایک ملک ہے ہمارا. مجھے پیسہ کمانا میں انگریزوں سے کما لوں گا. میں اپنے کورسز انگلش میں ڈیزائن کر رہا ہوں. میں بکس لکھ رہا ہوں. میں ان کو کورسز بیچ کر ان کو بکس بیچ کر ان سے کما لوں گا میں اور میں کما بھی رہا ہوں اللہ کا شکر ہے. اپنوں کو تو میں گفٹ کر سکتا ہوں نا ان سے میں کما لوں گا. آپ لوگوں کو میں گفٹ کر رہا ہوں. میں یہ کہتا ہوں کہ آپ لوگ اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں اور جب آپ کما رہے ہوں گے آپ اپنے پیسے کا خود کنٹرول رکھیں. کسی کمپنی کو کسی بندے کو انویسٹمنٹ دے ہی نہ اور اپنے پیسے کو خود اپنے ہاتھوں سے انویسٹ کریں. 5 سال 10 سال 20 سال آپ کا پیسہ آپ ہی کے کنٹرول میں رہے. تو انشاءاللہ تعالی اس کا آپ سب کو ضرور فائدہ ہوگا. جیسے میں نے بتایا
کہ آپ ہمارے پی ایس ایکس گروپ کے ممبر بن کر جن لوگوں کو بالکل بھی انویسٹمنٹ نہیں آتی ہم ان کو شروع سے لے کر اینڈ تک سارا طریقہ سمجھائیں گے، سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈ کریں گے، 2 سالہ 5 سالہ انویسٹمنٹ کا پلان بھی ہم دیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ سوئنگ ٹریڈنگ بھی کروائیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں ظفر اور ہاشمی بھائی، جو انڈین لوگ ہیں، آپ بھائی ہمارے مسلمان ہیں، جو سٹاک ٹریڈنگ ہے یا سٹاک انویسٹمنٹ ہے یہ پوری دنیا میں پرنسپل تو اس کا سیم ہی ہے نا، کہ کوئی بھی کمپنی ہے اس کے فنڈامنٹل انالیسس کیسے کرنے ہیں، ٹیکنیکل انالیسس کیسے کرنے ہیں، کن کمپنیز کے شیئر کب خریدنے چاہیے، انڈر ویلیو شیئر کیا ہوتا ہے، اوور ویلیو کیا ہوتا ہے، انٹرنسک ویلیو کیا ہوتی ہے، پرائس ٹو ارننگ ریشو کیا ہوتی ہے، فیس ویلیو کیا ہوتی ہے، فائنینشل سٹیٹمنٹ کیا ہوتی ہے، اسی طرح سے جو ہے آپ ڈیپٹ کو کس طرح سے اسٹڈی کرنا ہے، آپ نے کس کمپنی کے شیئر خریدنے چاہیے اور کس کے نہیں خریدنے چاہیے۔ تو ڈیفینیٹلی بمبئی سٹاک ایکسچینج ہے، آپ لوگ بمبئی سٹاک ایکسچینج میں کام کر سکتے ہیں، انڈیا کی جو کمپنیز ہیں ان کے شیئر خرید سکتے ہیں اور آپ ان کے انالیسس کرتے ہوئے اس چیز کو جو ہے بہت سے جو انڈین لوگ بھی انہوں نے چینلز بنائے ہوئے اور وہ ٹریننگز دے رہے ہیں، لیکن ہم بھی آپ کی جو ہے کچھ کمپنیز کا انالیسس کر کے آپ کو دے سکتے ہیں، آپ کو بہت سی بیسک چیزیں سمجھا سکتے ہیں اور آپ جو ہے اپنے ملک میں خرید کر مطلب انڈیا میں خرید کر آپ کر سکتے ہیں۔ دیکھیں پاکستان سے زیادہ انڈیا میں مسلمان رہتے ہیں اور ہمیں آپ لوگوں کا احساس ہے، ہم یہ بات سمجھتے ہیں اور جو ہم کر سکتے ہیں وہ ہم کر رہے ہیں، آپ کو تعلیم دے سکتے ہیں، اویئرنیس دے سکتے ہیں، وہ ہم دے رہے ہیں اور انشاءاللہ وہ دیتے بھی رہیں گے۔ جی بالکل صحیح بات ہے ویس بھائی، ہم نے کوشش کی کہ بہت سے سکیمز جو ترکی میں ہو رہے ہیں، جو آذربائیجان میں لوگوں سے فراڈ ہوئے اور اسی طرح سے جو اب پاکستان میں فراڈ ہو رہے ہیں انویسٹمنٹ کے چکر میں، اور بہت سے جو لوگوں نے اپنا اربوں روپیہ، آپ یہ یقین کریں 40 ارب روپیہ، 100 ارب روپیہ، ارب 100 کروڑ ہوتا ہے اور عوام کا اتنا پیسہ لوٹ کے بی فور یو وہ بھاگ گئی، وہ اب نیب اس پہ کر رہا ہے، اسی طرح سے آل پاکستان پروجیکٹ وہ بھاگ گئی، اسی طرح سے لاسانی گروپ جو ہے وہ بھاگ گیا اور ایسی بہت سی کمپنیز۔ تو کیونکہ ہمارے لوگوں کو پتہ نہیں ہے، جب تک ہم سیدھا راستہ نہیں اپنے لوگوں کو بتائیں گے تو غلط لوگ جو ہے ان کو لوٹتے رہیں گے۔ اگر ہم اپنے لوگوں کو سیدھا راستہ بتا دیں، انہیں بتائیں کہ آپ کا پیسہ آپ ہی کے اکاؤنٹ میں محفوظ ہوگا اور آپ ہی کے کنٹرول میں ہوگا، اور انویسٹمنٹ وہی ہوتی ہے جو آپ کے کنٹرول میں ہے۔ اگر آپ کو اپنا پیسہ کسی دوسرے کے کنٹرول میں دے دیں گے تو وہ آپ کو کب لٹانے والا ہے؟ اب لے لو اس لسانی گروپ سے، بی فور یو سے یا آل پاکستان پروجیکٹ سے، وہ کیا بیٹھ کے کہتے ہیں اگر آپ کا پیسہ حلال کا ہوگا تو آپ کو واپس مل جائے گا، یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو نہیں دینا، اگر حلال کا ہوگا تو اللہ واپس دے دے گا آپ کو۔ یہ نہیں کہتے کہ ہم آپ کو کب لوٹائیں گے، یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ کا حلال کا ہے تو آپ بے فکر ہو جائیں، آپ کو مل جائے گا۔ یہ کتنا بڑا فراڈ ہے ہمارے لوگوں کے ساتھ، اور ہمارے لوگوں کو ظاہر ہے بہت سے لوگوں نے اپنی مجبوری میں کسی نہ کسی معاملات کی وجہ سے، مجھے بہت سے لوگوں کے میسیجز آتے ہیں، بتاتے ہیں لوگ کہ کوئی ڈس ایبل ہے، کوئی بوڑھا ہے، کوئی پینشن پہ گزارا کر رہا ہے، کوئی اب جاب نہیں کر سکتا یا کسی کا جو ہے سورس آف انکم نہیں ہے، تو ان کا یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا سا پیسہ ہے، اگر اس کو پیسے کو کھاتے رہیں گے تو یہ ختم ہو جائے گا، جب اس کو انویسٹ کر دیتے ہیں اس کی انویسٹمنٹ سے جو منافع آئے گا ہم اس پہ گزارا کر لیں گے۔ اب وہ اس نیت سے کرتے ہیں، لیکن اس سے کیا ہوتا ہے کہ یہ جو فراڈیے ہیں ان کو ایک موقع مل جاتا ہے اور یہ وہ پیسہ لوٹ کے چلے جاتے ہیں، اصل میں تو یہ جہنم کی لکڑیاں اکٹھی کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو یہ دنیا میں بھی بھگتیں گے اور آخرت میں بھی۔ کتنا حرام کا پیسہ یہ کمائیں گے اور کھائیں گے، اپنی اولادوں اور اپنی بیویوں اور اپنے رشتہ داروں سے ہی یہ پھر بعد میں ذلیل ہوتے ہیں، اور یہ دنیا میں بھی ان کا برا انجام ہوتا ہے اور آخرت میں بھی۔
اللہ تعالیٰ سب کو حلال کا رزق جو ہے نصیب کرے، حرام کا لقمہ کھانے سے پہلے ہی ہم اس دنیا سے چلے جائیں تو زیادہ بہتر ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو بھی اور مجھے بھی حلال کا رزق کھانے کی توفیق دے، اور اگر ہم کسی کے ساتھ اچھائی نہیں کر سکتے تو کم سے کم ہمیں برائی تو نہیں کرنی چاہیے۔ میں بھی انسان ہوں، مجھ سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن اپنے اندر انسان کے ایک ہوتا ہے نا ترازو، اور ایک اپنی جسٹیفیکیشن کرنا کہ کچھ کام جو ہوتے ہیں وہ انسان کو نہیں کرنے چاہیے۔ غلطی ہر انسان سے ہو جاتی ہے، لیکن دیکھنا یہ چاہیے کہ ایک غریب بندہ ہے، ایک ماڑا بندہ ہے، کمزور ہے، اس کے پاس سورس آف انکم نہیں ہے، تو آگے بڑھ کے اس کی مدد کرنے کی بجائے اس سے بھی چھین کے بھاگ جاؤ، یہ تو بہت غلط بات ہے۔ اللہ تعالیٰ توفیق دے ان لوگوں کو سمجھنے کی۔ جی اسماعیل بھائی، آپ نے سوال کیا کہ میکسیمم کتنے تک، یہ سر اپارٹمنٹ کی ویڈیو ہی نہیں ہے اور نہ اس پہ لائیو سٹریمنگ ہو رہی ہے۔ ویسے جو ہے وہ میکسیمم کی تو کوئی لمٹ نہیں، منیمم کی لمٹ ہے کہ آپ کم سے کم 15 سے 18,000 ڈالر کا گھر لے سکتے ہیں۔ یہ ہمارا ٹاپک آج جو ہے وہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں بزنس کرنا، انویسٹمنٹ کرنا، اکاؤنٹ کھلوانا، اور اسی طرح سے آپ کس طرح کم پیسے خرچ کر کے، مثلا آپ نے سپوز کریں کہ 1 لاکھ روپے انویسٹ کیا ہے، تو آپ کا ایک سال میں اگر 200% یا 500% منافع ملا، تو جیسے میں نے بتایا کہ یہ کمپنیز جو ہیں، جس میں میں نے کچھ کمپنیز کے نام بتائے کہ ٹی آر جی نے تقریباً 900% منافع دیا ہے، ٹیلی کارڈ نے 712% ایک سال میں منافع دیا، سجاد جو ہے ٹیکسٹائل نے 1555% منافع دیا، تاہا اسپننگ ملز نے 1590% منافع دیا، ایک سال کی بات کر رہا ہوں، پنجاب کاٹن نے 1788% منافع دیا، اور نیشنل ریفائنری نے 500% منافع دیا، ایس ایس آئل ملز نے 385%۔ یہ ساری حقیقتیں ہیں اور یہ بالکل فیکٹ ہے۔ جتنے بھی امیر لوگ ہیں وہ امیر سے امیر تر ہو رہے ہیں اسی طرح سے کہ وہ سوچ سمجھ کر انویسٹ کرتے ہیں اور اپنے پیسے کو ڈبل ٹرپل بلکہ 10 گنا بڑھا لیتے ہیں۔ تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ پیسہ بینکوں میں رکھنے کی بجائے پاکستان سٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کریں، اور لانگ ٹرم کے لیے کریں، 2 سال، 5 سال، 10 سال کے لیے۔ جو لوگ ڈے ٹریڈنگ کرتے ہیں کہ آج خرید کے آج ہی بیچنا ہے، ایسے وہ منافع نہیں کماتے بلکہ ان کا نقصان ہوتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ جی اویس بھائی، آپ کی بات بالکل صحیح ہے، ہمارے یہی صورتحال ہے۔ ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ عربی اور اجمی میں کوئی فرق نہیں ہے، لیکن عربی جو ہے وہ اپنے آپ کو آقا سمجھتے ہیں اور اجمیوں کو وہ غلام سمجھتے ہیں، لیکن شاید اب وقت آ گیا ہے، اب انشاءاللہ تعالی پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ آنے والے کچھ ہی عرصے میں پاکستان دنیا کو لیڈ کرے گا۔ تو ہمیں ضرورت ہے ہم اپنے ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کریں، اور ہر بندہ ایک قوم بن کر سوچے۔ اگر آج میں اپنا مفاد اپنے آگے رکھتا تو میں کبھی بھی آپ لوگوں کے ساتھ لائیو سٹریم پہ آ کے ویڈیو بنا کے اپنا نالج یا ایکسپیرینس یا وقت دے کر آپ لوگوں کو اس طرح سے شیئر کر رہا ہوتا۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنا مفاد ایک طرف رکھیں، ملک اور قوم کے مفاد کے لیے سوچنا شروع کریں، تو انشاءاللہ تعالی ہمارا ملک جب مضبوط ہوگا، ہماری قوم کی بھی عزت ہوگی اور ملک کی بھی عزت ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی جو لوگ آج ہمیں کمتر سمجھتے ہیں کل کو ہمارے دروازوں پہ ہوں گے انشاءاللہ، اور ہم سے مدد کی اپیلیں کر رہے ہوں گے اور ہم سے ریکویسٹیں کر رہے ہوں گے۔ بہت جلد یہ وقت آنے والا ہے، انشاءاللہ تعالی ہمت نہیں ہارنی، اور ہمیں ضرورت ہے پازیٹیو مائنڈ رہتے ہوئے مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھنے کی۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو لوگ جانتے ہیں
ٹریڈنگ کرنا یا انویسٹمنٹ کرنا پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں، وہ لوگ بھی ہمارے ساتھ مل کر دوسرے مزید لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے میں، ان کو ٹرین کرنے میں ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ جو لوگ آئی ٹی کے پروفیشنل ہیں وہ آئی ٹی کے اندر ہماری سپورٹ کر سکتے ہیں، جو سوشل میڈیا مارکیٹنگ میں ایکسپرٹ ہیں وہ اس میں ہماری مدد کر سکتا ہے، جو لوگ آگے گروپس چلاتے ہیں فیس بک پہ، واٹس ایپ پہ، وہ ہماری مدد کر سکتے ہیں۔ ہماری آپ لوگ مدد کریں ہمارا میسج آگے دوسرے لوگوں تک پہنچانے کے لیے، یہ انکنڈیشنل فیور ہمیں آپ سے چاہیے، اور اس کے بدلے میں آپ ہم سے کچھ امید نہ رکھیں۔ آپ یہ سمجھیں کہ اگر آپ اچھائی کر رہے ہیں تو انشاءاللہ اس کا صلہ اللہ تعالیٰ کی ذات دے گا۔ جیسے میں آپ لوگوں سے کوئی امید نہیں رکھتا ہوں، مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے آپ لوگوں سے۔ آپ لوگ اگر کام کرتے ہیں تو اپنے لیے کریں گے، اور اگر نہیں بھی کرتے تو بھی آپ نے اپنے لیے کرنا ہے۔ میرا فرض اتنا تھا جو مجھے پتا ہے میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دیا۔ اب آگے اگر کوئی بندہ کرتا ہے تو اس کا فائدہ ہے، اور اگر نہیں کرے گا تو بھی اسی کا نقصان ہے۔ میرا اس میں نہ ہی کوئی فائدہ ہے نہ ہی کوئی نقصان ہے۔ بات یہ ہے کہ اس دنیا میں آپ نہیں کرو گے تو کوئی دوسرا کر لے گا، آپ کو نہیں سمجھ آئی تو کسی دوسرے کو آ جائے گی، جو موقع آپ اویل نہیں کرتے وہ کوئی دوسرا اویل کر لیتا ہے۔ یہ دنیا کا نظام ہے، آپ اگر کوئی جگہ فل نہیں کرتے تو کسی دوسرے کو آگے آ کر وہ جگہ فل کرنا پڑتی ہے، تو یہ اسی طرح سے چلتا رہتا ہے۔ میرا مقصد یہ تھا آپ لوگوں کو سمجھ آئے، اویئرنیس ہو، اور آپ لوگ کم سے کم پیسہ انویسٹ کر کے $50 یا $100 اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ ہر مہینے وہ ایک ٹارگٹ سیٹ کر کے آسانی سے کر سکتے ہیں۔ اپنا آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کھلوائیں اور اس کے بعد پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ شروع کریں۔ ہر مہینے ہم آپ کو گائیڈ بھی کریں گے، آپ کو ٹرین بھی کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو انشاءاللہ بہترین مشورے بھی دیں گے۔ جو ہمارے بھائی پاکستان میں کوئی دکان چلاتا ہے، کوئی چھوٹا موٹا بزنس چلاتا ہے، کوئی ریٹائر بندہ ہے یا کوئی ملازمت کر رہا ہے، اس کو بھی چاہیے، بلکہ اسٹوڈنٹس کو بھی چاہیے کہ وہ آج سے 5,000 10,000 ٹیوشنیں بڑھا کر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں لگانا شروع کر دیں۔ جب تک آپ ڈگری لے کر فارغ ہوں گے تب تک آپ کروڑوں روپے کے مالک بن چکے ہوں گے۔ سپوز کریں کہ آپ ایف ایس سی کر رہے ہیں، بی ایس سی کر رہے ہیں، ایم ایس سی کر رہے ہیں، ابھی 2 سال 4 سال آپ نے مزید پڑھنا ہے۔ آپ آج سے ہر مہینے 2,000 4,000 5,000 10,000 ٹیوشن اگر آپ پڑھاتے ہیں، سپوز کریں ایک سبجیکٹ پڑھانے کی فیس اس وقت 15 سے 20,000 روپے ہے، تو آپ ایک ٹیوشن پڑھا کر اس کا پیسہ ہر مہینے انویسٹ کرتے جائیں اسٹاک ایکسچینج میں۔ جب تک آپ کی تعلیم مکمل ہوگی تب تک آپ کے اکاؤنٹ میں اتنے لاکھوں ہوں گے کہ آپ اپنا کوئی بزنس کر سکتے ہیں، آپ اسی کو آگے مزید ایکسپینڈ کر سکتے ہیں۔ تو جو لوگ کہتے ہیں ہمیں نوکریاں چاہیے، اب گورنمنٹ کتنی نوکریاں پیدا کرے؟ ہماری آبادی تو ماشاءاللہ اتنی تیزی سے بڑھ رہی ہے اور لوگ بھی نوجوان ہیں، اب اتنے ادارے کہاں سے پیدا کیے جائے کہ ہر ایک بندے کو جاب مل جائے؟ تو ہر بندہ اسی نیت کے ساتھ اگر پڑھ رہا ہے کہ اس کو نوکری ملے، تو دنیا کو کوئی بھی ملک اتنی زیادہ نوکریاں نہیں دے سکتا۔ اور پھر جو بندہ ایم ایس سی بی ایس سی کر لیتا ہے وہ کوئی لیبر ورک تھوڑے کرے گا، فیکٹری میں تھوڑے ملازمت کرے گا کہ وہ لیبر ورک کرے، اس کو تو ایڈمنسٹریٹو جاب چاہیے، مینجمنٹ کی کوئی جاب چاہیے۔ تو اس لیے میں آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا، جو اسٹوڈنٹ ہیں، جو ٹیچرز ہیں، یا جو جاب کرنا چاہتے ہیں اور ابھی جاب لیس ہیں، ان کے پاس جاب نہیں ہے، تو وہ یہ کام سیکھ کر پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں آج سے تھوڑا بہت انویسٹ کرنا شروع کر دیں، اس کو سمجھیں، سیکھیں۔ اور اگر آپ کے پاس بالکل بھی کوئی پیسہ نہیں ہے انویسٹ کرنے کے لیے، تو بھی آپ کا حق تو بنتا ہے، آپ کا فرض تو بنتا ہے کہ اس بارے میں آپ سیکھیں اور سمجھیں، تاکہ ایک وقت کے بعد جب آپ کے پاس پیسہ آئے آپ انویسٹ کر سکیں۔ تو پہلے سے اپنے آپ کو پریپیئر کریں، سیکھیں اس عمل کو۔ دنیا کا یہ واحد وہ عمل ہے جو دنیا کے جتنے بھی اربوں پتی لوگ ہیں وہ سارے کے سارے دنیا کی سٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں، شیئرز خریدتے ہیں۔ اور یہ بات آپ یقین سے سمجھ لیں کہ پاکستان کے جتنے بھی بینکس ہیں سارے پاکستان سٹاک ایکسچینج میں انویسٹمنٹ کرتے ہیں۔
पाकिस्तान के जितने भी अरबोपति लोग हैं सारे स्टॉक एक्सचेंज में इन्वेस्टमेंट करते हैं। अगर नहीं करते तो गरीब लोग नहीं करते, जो अपना पैसा बैंकों में रख के समझते हैं कि महफूज है, जहां पर वो कम हो रहा होता है। जी इजाज भाई, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे। आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया, इजाज भाई, अवैस भाई, और उसके साथ साथ जो हमारे भाइयों ने हमें ज्वाइन किया, तनवीर खालिद साहब और इस्माइल साहब, आप सबका शुक्रिया। आप लोगों ने हमारा साथ दिया, अपना वक्त दिया हमें, और हम भी ये कोशिश कर रहे हैं कि ये मैसेज ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। जिन लोगों ने हमें अभी ज्वाइन किया है वो इस वीडियो को शुरू से देख सकते हैं। हमने बहुत से टॉपिक आज डिस्कस किए हैं, और मजीद आपके सवाल, हो सकता है कुछ सवाल रह गए हों, तो वो आप मुझे इसी तरह से वीडियो के कमेंट में भी नीचे लिख सकते हैं। जैसे ये व्हाट्सएप नंबर भी दिया हुआ है, स्क्रीन पे आ रहा है। जो लोग पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, ये हमारा मेंबरशिप ग्रुप है, और इसकी मंथली फी है 1,000 रुपया, जिसमें हम आपको वीकली बेसिस पर ट्रेनिंग्स भी देते हैं, और मंथली बेसिस पर आपके साथ मार्केट्स की जो टेक्निकल एनालिसिस है, फंडामेंटल एनालिसिस है, और उसके साथ साथ ट्रेनिंग है, और आपको इन्वेस्टमेंट के लिए जो स्ट्रेटजी है, प्लान है, तरीकाकार है, वो सारा हम आपको बताते हैं, गाइड करते हैं। तो जो लोग डेफिनेटली जब इस ग्रुप के मेंबर बनेंगे, तो इंशाल्लाह हम जब उनको ट्रेन करेंगे, सर्विस देंगे, तो उनको अंदाजा होगा कि 1,000 कुछ भी नहीं है। 1,000 एक दिन की फीस है, एक दिन की फीस है 1,000। लेकिन हम आपको इसलिए कर रहे हैं कि डेफिनेटली कि जब हम कोई लाइव स्ट्रीमिंग करते हैं या आप तक कोई भी पैगाम पहुंचाते हैं, तो एक टीम का खर्चा होता है, इंटरनेट के अखराजात होते हैं, प्रोग्राम्स के अखराजात होते हैं। तो ये मामूली सा बर्डन आपके ऊपर डाल रहे हैं, वरना बिल्कुल भी फ्री कर सकते थे। लेकिन बिल्कुल भी फ्री करने से नॉन सीरियस लोग आ जाते हैं, और हम अपना टाइम दें, अपना वक्त दें, लेकिन वो इतना भी ना कर सकें। तो इसलिए बेटर है कि मामूली सी रकम आपके लिए हो, ताकि जो सीरियस लोग हैं वही इसमें आए, और वो सीख कर आगे मजीद कारआमद जो है सोसाइटी के लिए बन सकें। आप जब चाहें ग्रुप को छोड़ सकते हैं, और अगर आप ग्रुप में आए हैं और उसके बाद आपने जब सीख लिया और आप साल बाद, 2 साल बाद या 6 महीनों बाद आप कहते हैं मैं ग्रुप छोड़ना चाहता हूँ, आप छोड़ सकते हैं। लेकिन आप स्विंग ट्रेडिंग और हमारे साथ इसी तरह से इन्वेस्टमेंट करते रहें, और आप उसकी कमीशन हमें, जब जब आप हमारे साथ मिलके काम करते हैं, आप उसकी कमीशन पे करें और हमारी सर्विसेज लेते रहें, हमें कोई एतराज नहीं है। जो लोग सीखना नहीं चाहते, सिर्फ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो वो हमारे साथ मिलकर 2 साल और 5 साल इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। उसमें हमने सिर्फ 5% आपसे शेयर्स लेने हैं। जो भी हम आपको रेकमेंड करेंगे शेयर्स, हम आपसे कोई पैसा नहीं लेंगे, हम आपसे 5% शेयर लेंगे। 100 में से 95 शेयर आप अपने लिए खरीदेंगे, 5 शेयर आप हमारे लिए खरीदेंगे। इस तरह से आप हमारे साथ चलते जाएंगे। तो जो स्विंग ट्रेडिंग करेंगे वो जब जब शेयर खरीदेंगे और बेचेंगे, तो जो मुनाफा होगा उस मुनाफे को, प्रॉफिट को वो हमारे साथ शेयर करेंगे। तो उसकी रेशो दुनिया में तो 30 और 70 है, या 40 और 60 है, लेकिन हम आपसे सबसे कम लेंगे, 20 लेंगे हम, और 80 आपका होगा, ताकि आप जो है ज्यादा से ज्यादा इसमें कर सकें और इसमें आपका फायदा हो। तो उम्मीद है कि इंशाल्लाह आज की लाइव स्ट्रीमिंग से आपने कुछ सीखा होगा। कल अगर मेरे पास टाइम हुआ तो मैं फिर डिफरेंट टॉपिक पे करूँगा, और इंशाल्लाह कोशिश ये करूँगा कि जब जब टाइम होता है आप लोगों के साथ गपशप करते रहें। आप लोगों का भी बहुत शुक्रिया कि आप लोग ज्वाइन करते हैं। मैं जो लास्ट में एक दो सवाल हैं आपके वो ले लेता हूँ, और उसके बाद इंशाल्लाह ऑफ करते हैं। जी बिल्कुल ठीक हो गया। गेमर साइट, जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी ठीक हो गया।
ترکی کی اکانومی اتنی تیزی سے گر رہی ہے، اس میں آپ ترکی کا کیا فیوچر دیکھتے ہیں؟ ترکی کا فیوچر بہت برائٹ ہے، اور ٹرکی کی اکانومی گر نہیں رہی۔ آپ ٹرکش لیرا کی بات کر رہے ہیں، تو اگر ٹرکش لیرا گر رہا ہے تو دوسری طرف امریکہ کا ڈالر بھی تو گر رہا ہے، اور ایک سال بعد آپ دیکھیں کہ ڈالر کدھر پہنچتا ہے۔ ابھی 2021 کو اینڈ ہونے دیں اور پھر دیکھیں کہ ڈالر کہاں پہ جاتا ہے۔ آپ جو ہے اس بات کی فکر نہ کریں، ٹرکی بہت اسٹرانگ کنٹری ہے، اور پورا یورپ جو ہے وہ ٹرکی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اور ٹرکی کی جو فنڈامنٹل اکانومی ہے، بیسک اکانومی ہے اور انڈسٹریل سیکٹر ہے، وہ بہت اسٹرانگ ہے۔ ابھی تیل اور گیس جو ہے وہ نکالنا شروع کر رہے ہیں، اور ان کی 40 ارب ڈالر کی جو ہے وہ انرجی کی امپورٹس ہیں۔ اس لیے جو ہے وہ سمجھ لیں کہ یہ لیرے کا جو تھوڑا بہت آ رہا ہے، یہ مل کے جو پاورز ہیں وہ جس میں آپ امریکہ کہہ لیں یا پھر یورپ، یہ اور مل کے جو اکانومی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن جیسے کہ یہ پولیٹیکل ایشوز ہیں، اس کا بزنس سے جو ہے اس طرح کا کوئی تعلق نہیں ہے، فنڈامنٹلز ان کے اسٹرانگ ہیں۔ اور تھوڑا سا جو فرق پڑا ہے وہ اس وجہ سے کہ کیونکہ ٹورزم ٹرکی کی انڈسٹری تھی، تقریباً 6-7 کروڑ ٹورسٹ سالانہ آتا تھا ٹرکی، تو یہ کرونا کی وجہ سے، بیماری کی وجہ سے ٹورسٹ کم ہوئے، اور بہت سے لوگوں کا جو جیسے ہوٹلز ہوتے ہیں، ریسٹورنٹ ہوتے ہیں، اور پھر اسی طرح سے ٹورسٹ ریزورٹ ہوتے ہیں، جو سارا جیسے آپ کو پتا ہے ٹریول ایجنسیاں ساری بند ہو گئی ہیں، ایئر لائنیں جو ہیں ساری دیوالیہ ہو گئی ہیں، اور دنیا میں پھر بھی واحد کنٹری ٹرکی ہے جو چلتا رہا۔ تو بہت سے ملکوں کی اکانومیز کو فرق پڑا ہے، اس سے تھوڑا بہت فرق ٹرکی کو بھی پڑا ہے۔ تو کیونکہ آپ لوگوں کی نظر ٹرکی پر ہے، تو آپ یہ دیکھیں کہ سعودی عرب کا کیا حال ہوا ہے، وہ فقیر بن گیا ہے سمجھ لیں، اور باقی جو رہ گیا وہ بھی بن جائے گا۔ جیسے یہ پاکستان کی زکوٰۃ پہ پہلے پلتے تھے سعودی عرب والے، پاکستان سے جتنی زکوٰۃ اکٹھی ہوتی تھی سعودی عرب جاتی ہوتی تھی تیل نکلنے سے پہلے، تو اب یہ ان کے وہ دن واپس آ رہے ہیں۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے 2 سال میں سعودی عرب کا کیا بنا ہے، جو اپنے آپ کو کنگ سمجھتے تھے۔ تو ٹرکی تو پھر چلے ٹھیک ہے، تھوڑا بہت آتا ہے کیونکہ آپ کی نظر اس پہ ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ شاید بہت گر گیا، ایسا کچھ نہیں ہے۔ اور آنے والے 2 سالوں میں 2023 کے بعد یہی $1 میں ہو سکتا ہے آپ کو صرف ایک جو ہے لیرا ملے، یا زیادہ سے زیادہ 4 مل جائیں گے، اب 8.5 مل رہے ہیں۔ تو اچھا وقت آنے والا ہے انشاءاللہ، امید اچھے کی رکھیں۔ جی عویس بھائی، ضرور انشاءاللہ۔ جی باسط اللہ خان صاحب، آپ کا کوشچن کیا تھا؟ میں کہاں پہ سکپ کیا باسط اللہ کو؟ ٹھیک ہو گیا، السلام علیکم۔ ہاؤ سی پیک ڈسکشن سٹالڈ اینڈ انویسٹمنٹ از declining and President Joe Biden threatening our Prime Minister Imran Khan affects the stock exchange۔ جی میرے پیارے بھائی باسط اللہ خان صاحب، آپ نے میں پھر وہی بات کروں گا۔ مجھے بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے کہ جب ہم لوگ جو ہیں، جو ہمارے سے متعلق چیزیں نہیں ہوتی ان کی تو فکر کرتے ہیں، اور جو ہمارے سے متعلق نہیں ہوتی ان کی فکر جو ہے وہ بہت زیادہ کرتے ہیں۔ اینی وے باسط اللہ بھائی، آپ یہ دیکھیں کہ امریکہ جو ہے وہ آپ کو ریسنٹ جو ہوا ہے، ایٹ دی اینڈ امریکہ کو آنا پڑے گا اور وہ سی پیک کا حصہ بنے گا، اور اس کو بننا پڑے گا۔ امریکہ کی اکانومی جو ہے وہ اپنی اکانومی تباہ و برباد ہو رہی ہے، اور بہت زیادہ ڈسٹرائے ہو چکی ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ سمجھ لیں کہ اگر امریکہ جنگ کر سکتا ہوتا اور دھمکی دے سکتا ہوتا تو اب تک وہ کر گزرتا، ٹھیک ہے۔ اور
تیسری بات آپ یہ سمجھ لیں کہ دنیا میں کوئی ایسی طاقت نہ آج تک پیدا ہوئی ہے اور نہ ہی آنے والے وقت میں انشاءاللہ پیدا ہوگی جو پاکستان کو نقصان پہنچا سکے۔ پاکستان تا قیامت رہے گا اور انشاءاللہ لیڈ کرے گا دنیا کو، اور ہمارے پاس وہ کچھ ہے جو ابھی کچھ کسی کے پاس نہیں ہے۔ ابھی ریسنٹلی کل کے اخبار میں آپ دیکھیں کہ پاکستان کا جو فزکس کا سائنٹسٹ ہے وہ اس کا آیا آرٹیکل، اور اس نے اینٹی میٹر جو ہے جو ہوتا ہے اسی طرح سے ایٹم بم اور نیوکلیئر وغیرہ کے اندر یوز ہوتا ہے، تو وہ اینٹی میٹر پہ جو ہے وہ پاکستانی سائنسدان نے کام کیا، اور وہ یورپ کے اندر جو سب سے بڑی لیبارٹری ہے وہاں پر وہ کام کر رہا ہے۔ تو اسی طرح سے ہمارے بہت سے سائنسدان، انجینئرز اور ڈاکٹر پوری دنیا میں سروس دے رہے ہیں، اور اسی طرح کے بہت ہی زیادہ قابل سائنسدان جو ہے پاکستان میں موجود ہیں، انجینئرز موجود ہیں اور ہمارے لوگ بھی ہیں۔ تو اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس کسی چیز کی کمی تو ہے نہیں۔ باقی بات یہ ہے کہ جو بائیڈن جو ہے بیچارہ وہ خود جہاز کی سیڑھیاں چڑھتے ہوئے 3 بار تو وہ گرتا پڑتا ہے، وہ ہمیں کیا دھمکی دے گا؟ اور جو سب سے اہم بات ہے باسط اللہ بھائی، یہ آپ ذہن میں رکھیں کہ پاکستان پوری دنیا سے 20 سال پیچھے رہ گیا ہے، اور یورپ اور امریکہ نے جتنی ترقی کرنی تھی نا وہ کر لی ہے۔ اب ان کا ڈکلائن شروع ہو گیا اور پاکستان نے اب ترقی کرنی۔ تو ایسی صورتحال میں بزنس مین جو ہوتا ہے اس کے لیے وہی چیز اٹریکٹیو ہوتی ہے جہاں سے ابھی گروتھ کے چانسز ہوتے ہیں۔ تو اب پوری دنیا کا جو بزنس مین ہے وہ پاکستان میں انویسٹمنٹ کرے گا، کیونکہ یہاں پر انویسٹمنٹ کر کے اس کا پیسہ ڈبل ٹرپل ہوگا۔ یورپ میں اگر آپ دیکھتے ہیں تو ترقی کا ریٹ 3%، 4% سے اوپر نہیں جا سکتا، لیکن پاکستان میں آنے والے وقت میں 12% بھی جا سکتا ہے، اور ہو سکتا ہے 15% تک بھی چلا جائے۔ آج آپ کو یہ باتیں ہو سکتا ہے کہ نہ سمجھ آئیں، لیکن ایگزیکٹ 4 سال بعد آپ کو یہ ساری باتیں سمجھ آئیں گی، لیکن تب تک آپ بہت پیچھے رہ چکے ہوں گے اگر آپ نے انویسٹ نہ کیا پاکستان میں۔ اور ایٹ دی اینڈ میں یہی کہوں گا کہ اچھا ہو یا برا ہو، کمزور ہو یا طاقتور ہو، ماں کے لیے جو ہوتا ہے نا اس کا بیٹا وہی سب کچھ ہوتا ہے، اور اسی طرح سے بیٹے کے لیے بھی اس کی ماں ہی سب کچھ ہوتی ہے، اور وہی دنیا کی سب سے خوبصورت اور سب سے اچھی عورت ہوتی ہے اس کے لیے۔ باقی کسی کو وہ ماں بنا تو سکتا ہے لیکن ماں ہوتی نہیں ہے وہ۔ اسی طرح پاکستان جو ہے وہ ہمارا ملک ہے اور ہمیں اپنی جان سے زیادہ عزیز ہے، وہ جیسا بھی ہے ہمارا ہے اور ہماری جان بھی اس پہ قربان ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی ہم نے ہی اب آگے نکلنا ہے، جو بھی ہوگا جیسا بھی ہوگا، اور انشاءاللہ پاکستان نے ترقی کرنی ہے۔ اسی ایک بات پہ آپ یقین رکھیں، اور جو بائیڈن کو بھول جائیں، امریکہ کو اب اپنی پڑی ہوئی ہے، وہ تو بیچارہ ترلے کر رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اور سی پیک جو ہے یہ ایک حقیقت ہے، اگر اس نے رکنا ہوتا تو بہت پہلے رک چکا ہوتا، جب اس کے لیے اتنے زیادہ ہم نے خطرات مول لیے ہیں، ایک طرف افغانستان، دوسری طرف انڈیا، تیسری طرف اسرائیل، چوتھی طرف دبئی، پانچویں طرف جو ہے امریکہ، اور یہ ساروں کو ہم پچھلے 5 سال سے جھیلتے ہوئے آ رہے ہیں۔ تو اب تو یہ مکمل ہو گیا ہے، اب تو آپریشنل ہو گیا ہوا ہے، اب تو یہ فائنل سٹیج پر ہے، تو انشاءاللہ اب تو اس کا فروٹ حاصل کرنے کی بات کریں۔ اب تو آپ نے دیکھا پاکستان میں موبائل انڈسٹری، گاڑیوں کی انڈسٹری، الیکٹرک کارز انڈسٹری، ٹیکسٹائل انڈسٹری، اور اس طرح سے بہت سی انڈسٹری اب لگ رہی ہے اور گرو ہو رہی ہے، مینوفیکچرنگ شروع ہو رہی ہے۔ اب میڈ ان چائنا کا نہیں، میڈ ان پاکستان کا دور شروع ہونے جا رہا ہے، اور ہم پوری دنیا کے ساتھ اپنے ریل کے اور روڈ کے جو رابطے بڑھا رہے ہیں، اور دنیا کو کہہ رہے ہیں ہمیں ایڈ نہیں ٹریڈ چاہیے، تو اس کے پیچھے بھی تو بہت سی وجوہات ہیں۔ لیکن سمجھ انہی لوگوں کو آتی ہے جن کے دماغ میں کوئی علم ہوتا ہے اور کوئی ایکسپیرینس ہوتا ہے، تو ان کی ایک ویژن ڈیولپ ہوتی ہے۔
جب آپ کے پاس نالج نہیں ہوگا، ایکسپیرینس نہیں ہوگا، تو بہت سی باتیں آپ کو سمجھ نہیں آتی. تو اس لیے جن لوگوں کو سمجھ نہیں آتی وہ برا نہ منائے، کیونکہ ابھی زندگی میں انہوں نے کچھ دیکھا ہی نہیں، اور کیونکہ انہوں نے کچھ سیکھا ہی نہیں، اور کیونکہ انہوں نے کچھ پڑھا ہی نہیں، اور کیونکہ وہ دنیا میں ابھی کچھ گھومے ہی نہیں. میں تو آدھی دنیا گھوم چکا ہوں، اور جو ممکن ہے کوشش بھی کرتا ہوں، بک ریڈنگ بھی کرتا ہوں، اور اس کے علاوہ جو ہے دنیا میں پچھلے 20 سال سے ہم امپورٹ ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں، انویسٹمنٹس بھی کر رہے ہیں، اور اوور آل یہ ہے کہ تھوڑا بہت جو ہے نالج بھی ہے. ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے پاس میرے سے زیادہ نالج ہو، لیکن یہ ہے کہ میں نے جیسے ایٹ دی اینڈ کہا کہ اچھا ہو یا برا ہو، ہے تو ہمارا ہی، اور ہم ہی نے اس کے بارے میں سوچنا ہے، کسی اور نے تو نہیں سوچنا. اور جو ہماری طرف میلی آنکھ سے دیکھے گا، ہم اس کی وہ آنکھ نکال کے انشاءاللہ اس سے گوٹیاں کھیلیں گے. ٹھیک ہے؟ تو امید ہے کہ میرے جو آپ کے سوال کا جواب مل گیا ہوگا آپ کو. جی آپ کدھر کی بات کر رہے ہیں؟ ہائر اسٹڈی؟ جی بھائی جان 1 ملین فیکٹس. اگر آپ ٹرکی کی بات کر رہے ہیں تو پوری دنیا میں ایکسیپٹیبل ہے. آذربائیجان کی بات کر رہے ہیں تو آذربائیجان کی جو اسٹڈی ہے یورپین سٹینڈرڈز ہیں یہاں پر، پوری دنیا میں ایکسیپٹیبل ہے. ٹھیک ہو گیا بھائی جان. سلطان قمر صاحب، شیئر پرچیز، سوئنگ ٹریڈنگ اینڈ ڈیویڈینڈ. شیئر پرچیز، آپ جب شیئر خریدتے ہیں تو آپ کسی بھی کمپنی جس کا شیئر خریدتے ہیں، شیئر سے مراد ہوتا ہے حصہ، اور آپ اس میں حصہ دار بن جاتے ہیں. ٹھیک ہے؟ اور سوئنگ ٹریڈنگ کیا ہوتی ہے کہ آپ جب ایک سے بندے سے خرید کر دوسرے کو بیچ رہے ہیں تو بیچ میں اپنا منافع کما رہے ہوتے ہیں، اور اس میں ٹائم گیپ آ جاتا ہے. ڈیویڈنڈ کیا ہوتا ہے کہ آپ کو کمپنی ایک قسم کا کرایہ دیتی ہے. آپ نے انویسٹمنٹ کی کسی کمپنی میں، تو اس کے شیئر کی ویلیو تو نہیں بڑھی، لیکن وہ شیئر مثلا آج 10 روپے کا لیا تو 4 مہینوں بعد یا 6 مہینوں بعد بھی 10 کا ہی رہا، یا سال بعد بھی 10 کا رہا، لیکن وہ آپ کو 15% ڈیویڈنڈ دے دیتے ہیں، یا 20 یا 30%. تو وہ سمجھ لیں کہ آپ کا پیسہ استعمال کرنے کا آپ کو ایک طرح سے منافع دے دیتے ہیں. لیکن ڈیویڈنڈ والی کمپنیز جو ہیں وہ اتنی اچھی نہیں ہوتی، وہ گرو کر چکی ہوتی ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے کہ جو ابھی انیشل فیز پہ ہیں، جن میں پوٹینشل ہے، ان کمپنیز کے شیئر خریدے جائیں، اور شیئر کی ویلیو جو بڑھتی ہے تو پھر وہ 500%، 1000%، 1500% منافع دیتی ہے. آذربائیجان میں ڈگریز کی ویلیو بہت اچھی ہے بھائی جان، ایجوکیشن لیول بھی اچھا ہے. یورپین کمپنیز کے جو یونیورسٹیز کے ساتھ ان کے ایگریمنٹس ہیں، اور یہ جو ہے ان کے ساتھ مل کر ڈگریز دے رہے ہیں. اور رشین بھی یونیورسٹیز ہیں یہاں پر، اور یورپین بھی ہیں، اور اس کے ساتھ لیول آف ایجوکیشن کافی اچھا ہے، لیکن سستا ہے، پاکستان سے بھی سستا ہے یہاں پہ. ٹھیک ہو گیا بھائی جان. اور میرے خیال میں کسی کا کوئی سوال تو نہیں رہ گیا. اور اعجاز بھائی، آپ کی بات بالکل صحیح ہے. اور اویس بھائی بہت شکریہ آپ کا. اور گمریز سائٹ، میں فزیکلی انفٹ ہوں، میری بیک میں پرابلم ہے تو کیا؟ سر آپ انویسٹمنٹ کر کے ٹرکی کی بات کر رہے ہیں کہ آپ وہاں پہ انویسٹمنٹ کر کے سروائیو کرنا چاہتے ہیں، تو ٹرکی میں تو اخراجات کافی زیادہ ہیں. اس سے بیٹر ہے کہ آپ جو ٹرکی میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں، میرے خیال میں آپ پاکستان میں کر لیں تو زیادہ بیٹر ہے، کیونکہ پاکستان میں آپ کو منتھلی انکم بھی آ سکتی ہے. اور اگر آپ اسٹاک ایکسچینج میں کرتے ہیں، یا کوئی پراپرٹی وغیرہ کوئی گھر لے کے کرائے پہ دے دیتے ہیں، یا کچھ ایسا پاکستان میں کر لیتے ہیں، تو وہ زیادہ سیکیور ہے. تو مجھے تو آئیڈیا نہیں ہے کہ آپ کے پاس کتنا پیسہ ہے، لیکن اگر آپ کے پاس ریزنیبل اماؤنٹ ہے تو اس کو آپ 3 4 حصوں میں ڈیوائڈ کر کے تھوڑا سا پیسہ اسٹاک ایکسچینج میں لانگ ٹرم انویسٹ کر دیں، تھوڑے سے پیسے کی پراپرٹی لے لیں،
اور اس طرح سے جو ہے نا کچھ ایسا کام کر لیں جس سے آپ کا گھر کا معاملہ چلتا رہے۔ تو مزید یہ واٹس ایپ پہ آپ لکھیں گے، آپ سے تفصیل سے بات ہو جائے گی، اور جو ممکن ہوا میں آپ کو بیٹر ایڈوائز کر سکوں گا۔ جی بہت شکریہ۔ دیکھیں لطیف نظامی بھائی، آپ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں آپ کا جو اکاؤنٹ ہوتا ہے باہر کسی بھی ملک میں جہاں پر آپ رہ رہے ہیں، اس اکاؤنٹ سے آپ ڈائریکٹ اپنے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں پیسے بھیج سکتے ہیں اور 2 سے 3 دن میں ٹرانسفر ہو جاتے ہیں۔ آپ کا باہر کے بینک میں بھی اکاؤنٹ ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ کا مثلا اگر آپ سعودی عرب، دبئی یا کسی بھی ملک میں رہ رہے ہیں، اس ملک میں بھی آپ کا اکاؤنٹ ہوگا تو اس ملک کا جو بینک ہے اس میں جو اکاؤنٹ ہے، اس اکاؤنٹ سے آپ اپنے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں بھیج سکتے ہیں پیسے۔ آپ ہی کے اکاؤنٹ سے آپ کے اکاؤنٹ میں دیر از نو پرابلم، وہ ایزیلی ٹرانسفر ہو جاتے ہیں۔ سر ظفر ہاشمی صاحب، انڈین پاکستان میں تو نہیں انویسٹ کر سکتے، فارن انویسٹر بہت کم ہم ویلکم کرتے ہیں، لیکن آپ انڈیا میں کر سکتے ہیں۔ آپ اپنے جو آپ کے اپنے ملک میں بہت سی کمپنیز ہیں جن کے سستے شیئر مل رہے ہیں، تو آپ انہیں لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کریں، وہاں پر خریدیں اور خرید کے ان کو رکھیں، اور دیکھیں کہ کن کمپنیز کے مناسب شیئرز مل رہے ہیں۔ تو اس کے لیے آپ کو تھوڑا سا اسٹڈی کرنا پڑے گا، دیکھنا پڑے گا، سمجھنا پڑے گا کہ سٹاک انویسٹنگ ہے کیا، اور شیئرز خریدے کیسے جاتے ہیں، کن کمپنیز کے خریدنے چاہیے اور کن کے نہیں خریدنے چاہیے۔ جی ٹھیک ہو گیا۔ گیمرز آپ اگر انڈیا سے ہیں تو آپ انڈیا میں کچھ دیکھ لیں، کیونکہ بات یہ ہے کہ ٹرکی میں انویسٹمنٹ اگر آپ کرتے ہیں تو کم سے کم اگر آپ نے سروائیو کرنا ہے تو آپ کے پاس 2 گھر تو ہونے چاہیے، کہ ایک گھر میں آپ رہ رہے ہیں اور دوسرا گھر کرائے پہ دیا ہوا ہو، تو ایک گھر جو نارمل 25 سے 30 ہزار ڈالر کا آپ کو ملے گا، تو اگر آپ کے پاس 50 ہزار سے 60 ہزار ڈالر ہے، یعنی کم سے کم 60 ہزار ڈالر سے زیادہ رقم ہے، تو آپ 2 گھر لے لیں، اور ایک گھر جو ہے وہ آپ اس میں رہیں اور ایک کو کرائے پہ دے کے تو آپ سروائیو کر سکتے ہیں، یہ پاسبل ہے۔ لیکن اگر اس سے کم پیسے ہیں تو پھر بہت مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے۔ جی جی اگر کسی کا سوال رہ گیا ہے تو پوچھ لیں، اور باقی انشاءاللہ میں اب اینڈ کرنا جا رہا ہوں۔ اور دوسری اہم بات، جو لوگ ہمیں بعد میں جوائن کر رہے ہیں، یہ آن لائن آ جائے گی سٹریم، آپ اس کو بعد میں بھی دیکھ سکتے ہیں۔ جو لوگ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں کام کرنا چاہتے ہیں وہ ہمارا گروپ جوائن کر سکتے ہیں۔ گروپ میں ہم آپ کو ایجوکیٹ بھی کریں گے، آپ کو ٹریننگ بھی دیں گے، اور ساتھ ساتھ سروسز بھی دیں گے، آپ کو پلان دیں گے، اسٹریٹجی دیں گے، کس کمپنی کے شیئر خریدنے ہیں، کب خریدنے ہیں، کتنے خریدنے ہیں، اور انشاءاللہ تعالی اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اسٹوڈنٹ اور جو لوگ چھوٹا بزنس کر رہے ہیں، یا جو اوورسیز رہ رہے ہیں، یا جو کوئی بھی بندہ جاب لیس ہے، وہ اس کام کو سیکھے اور صرف 5 ہزار روپے سے شروع کرے، اور ہر مہینے 4 ہزار، 5 ہزار، 10 ہزار جتنا افورڈ کر سکتا ہے وہ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کرے۔ اگر آپ زیادہ کر سکتے ہیں، آپ 1 لاکھ کر سکتے ہیں، 5 لاکھ کر سکتے ہیں، 10 لاکھ کر سکتے ہیں، تو یہ اتنا ہی اچھا ہے، کیونکہ جو آج وقت ہے یہ دوبارہ نہیں آنا۔ پاکستان کی تاریخ کے پچھلے 12 سال انتہائی برے تھے، لیکن اب جو آگے آنے والے 4 5 سال ہیں یہ انتہائی اچھے انشاءاللہ آنے والے ہیں، اور آپ آج جو انویسٹمنٹ کرو گے آنے والے نیکسٹ 5 ایئرز میں کم سے کم 1000% تک یہ بڑھ سکتی ہے۔ 1000 کم سے کم ہے، لیکن امید ہے کہ 1000 سے زیادہ بڑھے گی، ہو سکتا ہے 4 سے 5000% بڑھ جائے۔ آپ ہی کی انویسٹمنٹ ہونی ہے، آپ ہی کے کنٹرول میں رہنی ہے، ہم نے آپ کو گائیڈ کرنا ہے، ٹرین کرنا ہے۔ جن لوگوں کا دل مانتا ہے وہ ہمیں واٹس ایپ پہ لکھ سکتے ہیں، آپ کا نام، آپ کی ایج، آپ کس شہر سے ہیں، اور آپ پاکستان سٹاک ایکسچینج میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں۔
ہم آپ کو ممبرشپ فارم بھیج دیں گے، آپ اسے فل کریں، رجسٹریشن پے کریں اور ہمارے ساتھ منسلک ہو جائیں۔ انشاءاللہ ہم آپ کو بیٹر گائیڈ کریں گے اور ایک اچھی سروس دیں گے۔ اپنا خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، انشاءاللہ گپ شپ ہوتی رہے گی آپ کے ساتھ وقتاً فوقتاً۔ آپ سب کا بہت شکریہ، آپ لوگ ہمیں ٹائم دیتے ہیں، اور اسی طرح سے آپ لوگوں کی دعائیں اور پیار چاہیے۔ کوشش کریں کہ آپ ہمارا میسج زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں۔